आपकी खिदमत में हाजिर है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। यार आज ना बिगेस्ट मिस्टेक हो गई है, बिगेस्ट बिगेस्ट मिस्टेक। मैंने अपना टाइम जो था ना, मतलब लिखना था, हाय, 5 से मतलब 6 से 7 बजे का अपना टाइम लिखना था। उस हिसाब से पाकिस्तानी टाइम बनता है तकरीबन कोई 7 बजे का, मतलब है पाकिस्तान में उस वक़्त 10 बज रहे होते, और 6 बजे का मतलब था कि पाकिस्तान में उस वक़्त 9 बज रहे होते। यानी कि 9 से 10 बजे के दरमियान आऊँगी, इस तरह से लिखना था ताकि मैं सो के भी उठ सकूँ। अब मुझसे मिस्टेक ये हो गई कि मैंने अपना यहाँ वाला टाइम पाकिस्तान के टाइम के साथ अटैच करके लिख दिया, और बस उस वजह से मेरी बहुत प्यारी जो सिस्टर है, बहार वर्ल्ड जो है, उन्होंने बेचारी ने अपना जो लाइव स्ट्रीम था उनका, वो टाइमिंग थी उनकी जो ये टाइमिंग पे मैं आ रही हूँ, तो उन्होंने अपनी वो टाइमिंग चेंज करके अपना लाइव स्ट्रीम जो है वो पहले कर लिया। उस वजह से पता नहीं उनके उसमें अब लाइफ में हो सकता है लोग उस वजह से कम भी हो गए होंगे। क्यों? क्योंकि लाज़िम बात है, लोगों को आदत पड़ चुकी होती है कि हाँ ये बंदा इस टाइम पे लाइव आता है, टाइमिंग फिक्स हो चुकी होती है। तो मेरी वजह से उनकी टाइमिंग ख़राब हुई। तो गुलबहार, मैं आपसे जो है माजरत चाहूँगी, ठीक है? तो आप सब की तरफ से भी मैं, आप सब से भी मैं माजरत चाहती हूँ कि मैंने आप लोगों को, लाज़िम बात है आप लोग मेरे अभी तक जो लाइव स्ट्रीम्स गई हैं लेट वाली ही गई हैं, इतनी जल्दी की नहीं गई। तो प्लीज़ सॉरी। ये कौन है? अभी आया ही नहीं, अभी शो नहीं हुआ, लेकिन उसने लाइक का बटन दबा दिया। थैंक यू सो मच। अब शो हुआ, ठीक है। मे बी कि आशा ही हो। सबसे पहले जनाब ये यहाँ पे रखे हुए हैं, ये भी मैंने बाहर सेट करना है। ये बटरफ्लाई वगैरह लेकर आई हूँ, लेकिन अभी तक कर ही नहीं रही। मुझे था, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आशा अली मुगल, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी इस्लामिक चैनल, वालेकुम हाय लिखा है मलिक कराची व्लॉग एक्स गेमर्स ने। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। जी इस्लामिक चैनल ने लिखा है, सो ब्यूटीफुल बटरफ्लाई मैम, थैंक यू सो मच। बस ये लगानी है, अभी टाइम ही नहीं मिल रहा कि मैं इसको लगा सकूं। और पिछले हमारे लाइव स्ट्रीम में जो है गुफ्तगू अधूरी रह गई थी। उस दिन तो खैर मैं ही ज़्यादा बोली थी, किसी और को इतना मौका नहीं मिला था बोलने का कि सब अपना लाइफ एक्सपीरियंस शेयर कर सकें। मूसा काशिफ, हाय मूसा काशिफ, आप मेरे ख्याल से नए हो। वेलकम माय चैनल एंड माय लाइव स्ट्रीम, ठीक है? मेरी इंग्लिश और वो यूँ तेज़ी से ना यूँ पढ़ पढ़ के बोलने का ज़रा स्पीड अभी कम है, आहिस्ता आहिस्ता यूज टू हो जाऊंगी इंशाल्लाह। तो वेलकम माय चैनल। तो कहाँ थी मैं? मैंने आप लोगों को बोलने का हाँ मौका नहीं दिया था, क्योंकि बातें बहुत सारी हैं कि हम यूट्यूब पे क्यों आए, क्यों आना चाहते हैं, या हमारी क्या प्रॉब्लम्स हैं, या कोई इश्यूज हैं तो हम उसको भी डिस्कस कर सकते हैं। आशा पूछ रही हैं आज आप जल्दी आ गई। हाँ आशा, मुझसे यही तो गलती हुई कि मैं जल्दी आ गई। मैंने ना बाय मिस्टेक पाकिस्तानी वाला टाइम नहीं, अपना टाइम पाकिस्तान के टाइम पे लिख दिया। बाहर वर्ल्ड भी आ गई हैं यार, इन्होंने बेचारियों ने मेरी वजह से जो है ना अपना लाइव स्ट्रीम का टाइम चेंज करके जल्दी आई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाहर वर्ल्ड कैसे हो आप यार? थैंक यू सो मच कि आपने, आपको मालूम है कि आप जब वो लाइव स्ट्रीम ख़त्म करके वो हुई तो मैं तब तक वीडियोस देख रही थी। जब मैं वापस आई तो मैंने देखा कि आपका लाइव उस वक्त शायद बंद हो के तो वो उस पर अपलोड हो चुकी हुई थी वीडियो। मैंने कहा शिट यार, मैं उनको बता ही देती कि यार बाय मिस्टेक हुआ है। आप मेरी हैसियत, पता है आइंदा नहीं आप चेंज करना अपना टाइम, क्योंकि लोग यूज टू हो चुके हैं आपके टाइम के ना, तो उनको आदत होती है कि आप इस टाइम पे लाइव आती हैं तो लोग उसी टाइम पे फौरन लाइव आ रहे होते हैं। तो यार मैं बहुत दिल से खुश भी हूँ, थैंकफुल भी हूँ आपकी, और मैं माजर चाहती हूँ कि मेरी वजह से आपका लाइव स्ट्रीम का टाइम चेंज हुआ। तो बहरहाल मैं थोड़ी देर सोकर उठ गई हूँ, आप पता नहीं सो के उठे होगे नहीं। आपने लिखा है आप हमारे दिल में, थैंक यू सो मच बाहर। कोई बात नहीं, आपकी लाइफ की वेट, आपका लाइफ का वेट था, थैंक यू सो मच। कोई बात नहीं सिस, मैं जब अकेली अकेली फील करती हूँ तो लाइव कर लेती हूँ। अच्छा अच्छा ठीक है, लेकिन बस मेरी वजह से जो हुआ ना, आइंदा ऐसा हो तो मत करिएगा, क्योंकि यार मैं नहीं चाहती कि, ज़ाहिर है हमें मालूम है आपके साथ हम लोग भी काम कर रहे हैं कि कितनी मुश्किलों से ज्वाइंट होते हैं सारे।
تو ہم نے سب کو دیکھنا ہوتا ہے، لازمی بات ہے، سب امید سے آتے ہیں بات کرنے کہ ہمیں کوئی نئی چیز سیکھنے کو مل جائے گی۔ بہار ورلڈ کہہ رہی ہیں میرا کوئی پکا ٹائم نہیں لائف کا۔ اوکے اوکے، جب دل مطلب گھبراتا ہے تو وہ لائیو آ جاتی ہیں۔ اوکے بہار، ٹھیک ہے، پھر بھی میرے لیے بہت بڑا آنر ہے کہ آپ نے اس وقت ڈیسائیڈ کر لیا ہوا تھا کہ آپ 5 بجے آئیں گی، اور میری وجہ سے آپ نے اپنی ٹائمنگ چینج کی، تو میرے لیے بہت بڑا آنر ہے۔ تھینک یو سو مچ، دل سے کہہ رہی ہوں، تھینک یو سو مچ۔ اللہ میاں آپ کی تمام مشکلیں آسان فرمائے، آمین ثم آمین۔ آج پھر تھوڑا سا اپنی لائف میں مایوسی کی طرف جا رہی تھی میں لائف نہیں تھی ورنہ میں اسی وقت ٹوکتی، لیکن یہ ہے کہ آج آپ کے لائف میں وعلیکم ہالو عائشہ عاصم ولاگ، کیسی ہو عائشہ؟ یار پھر سے تمہارے ولاگ سٹاپ ہو رہے ہیں، ولاگ سٹاپ نہیں کرنے ہیں، اوکے؟ اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھو، اور تھینک یو لائف میں آنے کے لیے۔ بہار ورلڈ کہہ رہی ہیں آج آپ کے لیے کیا، کیونکہ آپ سے بات کرنے کا بہت دل تھا۔ تھینک یو بہار، تھینک یو سو مچ یار۔ میں بھی لائیو اب اس لیے مجھے زیادہ مزہ، پتہ ہے میں تھوڑی اسی ٹائپ کی پرسن ہوں کہ مجھے نا مطلب کاؤنسلنگ کرنی نہیں آتی، پر میرا دل چاہتا ہے کاؤنسلنگ کا، کنورسیشن کا، کہ میں سب سے نا بات چیت کروں۔ پتہ ہے کیا، سم ٹائم ہم لوگ اتنے مایوس ہو چکے ہوتے ہیں، کیونکہ ابھی جس ڈپریشن سے آپ گزر رہی ہو، اس طرح کے ملتے جلتے کئی ڈپریشنس ہوں گے جس سے میں یا ہمارے ساتھ ابھی جتنے سب جڑے ہیں نا، کوئی نہ کوئی بندہ کہیں نہ کہیں سے جڑ رہا ہے۔ صرف کیا ہے کہ دیکھو اپنے جو ہوتے ہیں نا، ان میں بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں۔ بہار کہہ رہی ہیں سس ایسے لوگوں کے رکھ رگ رگ تے ہیں، میں جلدی دیکھتی۔ یار بہار مجھے نا لاسٹ والے ورڈ نہیں سمجھ میں آئے۔ آپریشن کے بعد گالی کھا رہی تھی، میں گالیاں کھا رہی تھی یار۔ میں اردو میں لکھتی ہوں، آپ اردو میں لکھ لو، میں پڑھ لوں گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے یار۔ پتہ ہے کیا، میں وہی بات بولنے لگی ہوں کہ ہمارے نا اپنے ہی ہمیں تکلیف دے رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ یوٹیوب نے نا، یہاں سے بھی، یوٹیوب سے بھی پہلے میں مایوس ہونا شروع ہوئی، پھر میں نے سوچا، میں نے کہا یار کوئی آتا ہے موسٹ ویلکم، جو نہیں آتا ٹھیک ہے نہ آئے، جب وہ بھی نہیں آئے گا میں بھی اس کے چینل پہ نہیں جاؤں گی، مجھے اس سے کوئی پھر گلا شکوہ نہیں ہوگا۔ ایسے لوگوں کے درمیان رہ رہے جو منٹ میں جلا دیتے ہیں۔ ہاں یار میں نے آج آپ کی لائف میں وہ بھی سارا سنا، میں وہ قصہ یہاں پہ بتاتی ہوں کہ بہار ورلڈ نے ایک قصہ آج بتایا ہے اور لائیو دیکھا ہوا ہے انہوں نے، وہ عورت سے جا کے بھی مل کر آئی ہیں کہ شوہر کچھ کہہ نہیں سکتے، ماں باپ ہے نہیں، اللہ پاک نے بیٹا عطا کیا نہیں، ایک بیٹی ہے۔ اوہو، انہوں نے بتایا کہ چائے کی پوری بھری ہوئی پتیلی، یعنی کہ گرم گرم ابھی چائے بنی تھی تو شوہر نے وہ اٹھا کے بیوی کے اوپر پھینک دی، اور بیوی نے غصے میں اس پہ، جب مطلب ظاہر ہے تکلیف ہوئی، سب کچھ ہوا، انہوں نے کہا میں پولیس کو بتاؤں گی کہ تم نے یہ کیا، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں جیل چلا جاؤں گا، لیکن یہ ہے کہ تم ریڈی رہنا، پھر میں تمہیں طلاق دے کے ہی جیل جاؤں گا۔ زی اسلامک چینل، ماشاء اللہ میم آپ لائیو آئے، تھینک یو سو مچ۔ میرا یہ لائیو آنے کا تیسرا ہے یا پتہ نہیں چوتھا ہے لائیو آئی ہوں میں، پر تھینک یو سو مچ آج آپ نے مجھے جوائن کیا۔ تو میں قصہ یہی ان کا بتا رہی تھی کہ انہوں نے کہا کہ وہ بیچاری ڈر کے، کیونکہ اس کے آگے پیچھے بھی کوئی نہیں ہے، وہ اسٹرانگ نہیں ہے، تو اس وجہ سے اسے وہ کر دیا، لیکن میں نے میسج باہر لکھا تھا اس پہ بھی۔ زی اسلامک کہہ رہی ہیں میں ڈرائیو کر رہی ہوں، واچ ہو رہا ہے ساتھ ساتھ۔ یار سیفلی ڈرائیو کرو، ٹھیک ہے؟ لائیو میرا ابھی اس میں شامل ہونا اتنا ضروری نہیں ہے، آپ ہمارے لیے زیادہ قیمتی ہو۔ دیکھو میرے اس میں پیارے پیارے کمنٹس کرنے ہیں سب کچھ، تو سیف ڈرائیونگ کرو، ٹھیک ہے؟ کوئی ضرورت نہیں ہے فوکس اس طرف کرنے کا، اپنی ڈرائیونگ کی طرف فوکس کرو۔ اللہ میاں آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، آمین۔ لائک ڈن میم، تھینک یو سو مچ۔ بس اتنا ہی کافی ہے، تو اس لیے میسج ٹائپ کرنے کے چکر میں اپنی ڈرائیونگ کے اوپر سے، ڈرائیو کے اوپر سے فوکس نہیں ہٹاؤ، ٹھیک ہے؟ اللہ میاں آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، آمین۔ تو وہ ڈر گئی ہے، میں بہار کو میں نے یہی لکھا تھا اس پہ، میں نے کہا کہ اگر اس کی جگہ میں ہوتی میں اس شخص کو چھوڑ دیتی۔ عائشہ عاصم ولاگ، دل ہی نہیں کرتا، بہت ٹرائی کرتی ہوں سٹاپ نہ کروں، بٹ پتہ نہیں کر ہی نہ۔ یار عائشہ یار
या प्लीज थोड़ा स्ट्रांग बनो। मैं समझ सकती हूँ, तुम्हारे साथ बच्चों का साथ भी है, ठीक है, हस्बैंड भी जॉब पे जाते हैं, तो खुद से सारा कुछ करना, ये मैं समझ सकती हूँ। देखो पता है क्या है, आजकल जो ज्यादा कामयाबी और तेजी से जो लोग चल रहे हैं ना, मैं थोड़ी सी एग्जांपल आपको वही देती हूँ, जो तेजी से चल रहे हैं ना, वो लोग चल रहे हैं जिनका पूरा घर इन्वॉल्व है इस काम में, यानी कि वो सब मिलके व्लॉगिंग कर रहे हैं। कोई कैमरा पकड़ लेता है, कोई कुछ कर लेता है, कोई कुछ कर लेता है। आमीन सुम आमीन बहार वर्ल्ड, बिल्कुल आमीन। मैं भी इस पे और किससे भी अभी आप, अच्छा उनके लिए का है। तो यार पता है क्या है, हम लोगों का मसला ये है कि हम लोग ना व्लॉगिंग मतलब सारा कुछ हमने खुद ही करना है, हमने वीडियो भी खुद बनानी है, हमने कंटेंट भी खुद ही ढूंढना है। इसमें देखो गिला शिकवा किसी से नहीं है। हमारे घर में वो लोग हैं नहीं, यानी कि वो शौक रखने वाले ना, ओके इंशाल्लाह आयशा आसिम व्लॉग, ओके इंशाल्लाह आई विल ट्राई माय बेस्ट। इंशाल्लाह आयशा प्लीज, मेरे जितने भी यूट्यूबर्स हैं ना, वो आशा को जरूर सपोर्ट करें। आशा अली व्लॉग्स है इनका, बहुत अच्छे इनके व्लॉग होते हैं। और दूसरा ये है कि आप यकीन माने ये भी फुल सपोर्टर हैं, अगर आप इनको सपोर्ट करोगे डेफिनेटली आपको, ये तो जो शायद इनके चैनल पर नहीं भी आ रहे हैं ना, ये अभी भी बेवकूफ़ी कर रही हैं, मेरा पूरा कहना नहीं मानती हैं, वहां जाके उनको अभी तक सपोर्ट कर रही हैं। मैंने सबसे कहा हुआ है कि जब आप देखो कि आपके चैनल पे कोई नहीं आ रहा, तो गिला शिकवा किसी से नहीं है, खामोशी से उनके चैनल पे आप भी जाना छोड़ दें। क्योंकि यार हम कोई इनके मुलाजिम नहीं है, वो कोई इतनी बड़ी सेलिब्रिटीज नहीं हो गए हैं, या अगर हैं भी सेलिब्रिटी तो अगर उन्होंने मेहनत की, हम भी मेहनत कर रहे हैं, कि मतलब आप रिटर्न में हमारे चैनल पे हमारी वीडियो को देखने नहीं आ रहे हो। फुल वॉच तो दूर की बात, आप हमें व्यू भी नहीं दे रहे हो। मतलब इतना एटीट्यूड लोगों में अगर है, तो वो अपने घर में खुश, हम अपने घर में खुश, ठीक है ना। तो हम उन पूरा ईमानदारी और दिल से उन्हीं को सपोर्ट करेंगे जो हमें सपोर्ट करने आगे आए हैं। और इंशाल्लाह हम उन लोगों में से हैं कि शायद किसी मुकाम पे पहुंच भी जाएंगे ना, तो भी हम सपोर्ट करते रहेंगे, क्योंकि हमें उस दर्द उस तकलीफ का मालूम होगा कि जिस तकलीफ से हम लोग गुजर रहे हैं, कि हमें कितनी स्ट्रगल करनी पड़ी, हमें कितनी तकलीफ से गुजरना पड़ रहा है। तो मैं उसी हिसाब से बता रही थी कि उनके घर में सब होते हैं, शिकवा किसी से भी नहीं है। क्योंकि अगर मैं अपने घर में भी देखूं तो लाज़िम बात है ना, मेरे बेटे को शौक है, ना मेरी बहू को शौक है, मेरी पोती को शौक है, लेकिन बहुत छोटी है अभी, ज़ाहिर उसकी स्टडी है, हम उसको इस तरफ इतना नहीं ला सकते। और ज़ाहिर वो अपने घर में रहते हैं, मैं अलग रहती हूँ, तो हर दफ़ा या रोज़ाना एक दूसरे के घर आना या हेल्प करना एक दूसरे की बहुत डिफ़िकल्ट जॉब है। लेकिन जब भी हम इकट्ठे होते हैं तो मेरी बहू मेरी जितना साथ दे सकती है, बेटा जितना दे सकता है, ये लोग देने की पूरी कोशिश करते हैं। लेकिन ये लोग जो है ना व्लॉगर मटेरियल नहीं है, यानी कि इन लोगों को शौक नहीं है, वरना मेरे अपने घर में हेल्पर शाहिद साहब भी मेरी हेल्प कर सकते हैं, लेकिन उनको भी शौक नहीं है। तो इस वजह से वो भी इस तरफ नहीं आते। हाँ, मैं जब रिक्वेस्ट जिस दिन कर लूँ कि यार ज़्यादा मसला हो रहा है, प्लीज़ आ जाओ, यही कर दो, तो ऐसा नहीं है कि वो नहीं कर देते। लेकिन क्या है कि जो चीज़ मैंने सोची होती है, मेरे दिमाग में होता है, वो शाहिद कॉपी नहीं कर पा रहे होते, यानी कि वो अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे होते, क्योंकि इंटरेस्ट नहीं है ना उनका इस काम में, तो वो इंटरेस्ट ले भी नहीं रहे होते। बस उनको जैसे कह दो ये रिमोट पकड़ के आपने यूं यूं घूमना है, तो वो घूम लेंगे। ओके, बाहर वर्ड कह रही हैं, मेरा पैकेज का मसला होता है, इसलिए किसी को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाती। कोई बात नहीं बाहर, आप मैंने आपको यही कहा है कि कोई बात नहीं, आप आके जस्ट व्यू भी दे देती हो ना किसी को, तो वो भी बहुत बड़ी बात है। देखें, लाज़ी सी बात है, आपकी नीयत अल्लाह बेहतर जानता है, ठीक है ना। तो इसलिए टेंशन ना लिया करो, दिलों के हाल और दिलों की नीयत अल्लाह बहुत खूब से जानता है कि किसको वो चाहिए। तो यकीन मानो, ऐसे कई लोग हैं जो मेरे चैनल पे नहीं आते रिटर्न में, लेकिन अल्लाह ने दिल में रहम डाला हुआ है, तो मैं उनके चैनल पे जाके उनको फिर भी वॉच टाइम देती हूँ। क्योंकि कहीं ना कहीं लगता है कि यार वो वाकई मजबूर हैं, कि उनको लिखना नहीं आता, या उनका कोई इशू है, या वो वाकई अपनी लाइफ में इतने उलझे हुए हैं, प्रॉब्लम में हैं। तो मैं उनको सदका जारिया ही समझ लें कि मैं खुशी खुशी उनको वॉच टाइम जाके दे आती हूँ, गुस्सा नहीं करती। मैं गुस्सा सिर्फ उन लोगों से करती हूँ जिनको कोई इश्यूज नहीं है, कोई मसले मसाइल नहीं है, सिवाय इसके कि उनके पास एटीट्यूड है कि भाई हम क्यों जाएं, मेरी बातें अब लोग सुन रहे हैं, मेरे पास लोग इतने आ गए, तो मुझे जाने की ज़रूरत नहीं। ये हैं आफिया जिशान, अस्सलाम वालेकुम आंटी। आफिया है, हाउ आर यू? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आफिया जान कैसी हैं आप? थैंक यू फॉर
कमिंग माय चैनल। यार आप भी यकीनन न्यू हो, क्योंकि आपका लोगो और नाम जो है ना फर्स्ट टाइम सुन रही हूँ। थैंक यू सो मच कि आपने मुझे ज्वाइन किया, और खुशी होगी अगर आप मेरे चैनल को भी ज्वाइन करेंगी, और इंशाल्लाह मैं भी आपको सपोर्ट करने आपके चैनल पर ज़रूर आऊँगी अगर आपका चैनल है। थैंक यू सो मच। बाहर वर्ल्ड कह रही हैं ये नहीं कि मैं किसी के चैनल पर जाती नहीं, मुझे मालूम है बाहर आप करती हो। क्यों? क्योंकि देखो, जिस बंदे को अपने लिए दर्द महसूस होता है ना कि आ नहीं रहे, तो वो डेफिनेटली वो तकलीफ दूसरे को वो अपने हाथ से कभी नहीं देगा। पैकेज लगता है वो मैं 25 दिन में ख़त्म कर देती हूँ। ऐसा ही होता होगा, यकीनन होता होगा, क्योंकि मुझे मालूम है हम लोग यहाँ यूरोप में भी अगर बैठे हैं ना, तो यहाँ हम पैकेज जब कराएं, तो वो पैकेज जब जॉब के दौरान जाते थे ना, तो यकीन मानो बहुत जल्दी खत्म होता था, क्योंकि वहाँ ब्रेक में जब हम लोग यूज कर रहे होते थे, तो हमारा डेटा बहुत जल्दी खत्म हो जाता था। वो भी खत्म हो जाता था, मोबाइल की बैटरी भी जल्दी खत्म हो रही होती थी। तो ये होता है इशू, मैं समझ सकती हूँ, क्योंकि हम लोग अभी जो इजीली मैं आप लोगों से बातचीत कर रही हूँ, क्योंकि घर में वाईफाई है तो उससे कनेक्ट हूँ, तो उस वजह से इजी है मेरे लिए। पैकेज होता तो शायद थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा होता वीडियो को अपलोड करने में भी, और ये वो। और शायद घर में टीवी वगैरह है, तो मैं मोबाइल का डेटा इतना यूज़ नहीं करती, टीवी पे देख लेती हूँ, तो सारा इस वजह से मैनेज हो जाता है। ये चीज़ भी मैं अंडरस्टैंड कर सकती हूँ। और लाज़िम सी बात है, यूट्यूब पे आने का मकसद सबका यही है कि वो अर्निंग कर सकें, अपने हालात बेहतर कर सकें। ठीक है। आफिया जिशान कह रही हैं, जिशान शफी की। ओके आफिया, यार ये मेरे ना भांजे की वाइफ हैं, आफिया जिशान। कैसी हो आप? यार अच्छा लगा आपको यहाँ पे देख के, कैसे ढूंढ लिया मुझे? वेलकम बैक माय चैनल यार। थैंक यू सो मच कि आपने मुझे ज्वाइन किया। हाँ हाँ भाई, शर्माओ, तुम भी शर्माओ, मैं भी शर्मा रही हूँ। पता है क्या है, देखो, कोई अपना नहीं होता ना, तो आप बड़े उससे कॉन्फिडेंस है ना बक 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 करते चले आते हो। कोई अपना आ जाता है ना, तो फिर थोड़ी सी ना, यार ऐसी बात नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, तो ऐसी बात नहीं है, मुझे भी शर्म आती है, मैं भी शर्मा जाती हूँ कभी कभी। लेकिन थैंक यू सो मच कि आपने ज्वाइन किया। ओके, मेरे व्लॉग देखती हो, थैंक यू सो मच यार, थैंक यू सो मच। क्योंकि वो कभी आपका कमेंट्स नहीं होगा ना उसके ऊपर, तो इसलिए मुझे कभी पता नहीं चला कि आप देखते हो। थैंक यू सो मच। कैसे लगते हैं? अगर उसमें कोई ख़राबी नज़र आती है, या कोई अच्छा ऑप्शन मुझे दे सकती हो, कोई कंटेंट अच्छा बता सकती हो, तो मेरी हेल्प ज़रूर करना, मुझे सजेस्ट करना, ठीक है? क्योंकि देखो, जब तक रिजेक्शन नहीं लगेंगी ना मेरी वीडियोज़ के ऊपर, कि मैंने कहाँ गलती की है, क्या है, ये वो मुझे नहीं पता चलेगा। तो आप लोग ही हैं जिन्होंने मुझे सही रास्ता भी बताना है कि कंटेंट थोड़ा इस तरह से कर लूँ, या वीडियो में आज थोड़ी ये गड़बड़ हुई थी। तो गलतियों से ही बंदा सीखता है। देखो, मैं व्लॉगर तो नहीं थी। वेरी गुड, कीप इट अप। थैंक यू सो मच आफिया जीशान, थैंक यू। तो बस ये है कि आप लोगों की सपोर्ट से ही होता है। जो भी आते जाएं, ज्वाइन करते जाएं, प्लीज़ लाइक का बटन दबाते जाइएगा। आफिया आपको सलाम हो गया। अच्छा, तो ये है कि लाइव का बटन, वो लाइक का बटन दबाते जाएं। थैंक यू सो मच जो जो आते जा रहे हैं, थैंक यू थैंक यू थैंक यू। तो बात हम लोग कहाँ कर रहे थे? देखो, मैं टॉपिक भूल जाती हूँ। ओके, चले, अभी मैं पहले वो उसका बता दूं, वो जिनको जलाया था, तो बेचारी डर के चुप हो गई है। मैंने अब बाहर से यही कहा था कि अगर उसकी जगह मैं होती ना, तो मैं उस बंदे से तलाक लाजमी ले लेती। क्यों? क्योंकि रोज रोज मरने से बेहतर है कि एक ही दफा कोई कदम उठा लिया जाए। असल में हम लोग, पता है, डरपोक हैं। औरतें ना बहुत ज्यादा डरपोक होती हैं। हमें 2 वक्त की रोटी कोई बिठा के खिला देता है, हम समझते हैं हमारा खुदा यही है, यही हमें खिला रहा है। अगर इससे हम दूर हटे ना, तो हमें कौन खिलाएगा, हमें कौन सपोर्ट करेगा, हमें कौन प्रोटेक्ट करेगा? यार ये खौफ दिल से निकालना पड़ेगा आपको। हमें रिस्क, इज्जत, जिल्लत, हर चीज अल्लाह की तरफ से मिलती है, ठीक है? अल्लाह ही ने हमें प्रोटेक्ट भी करना है, अल्लाह ने ही हमें रिस्क भी देना है, अल्लाह ने ही हमें सब कुछ। अल्लाह ने हमें कहीं कुरान पाक में जिक्र नहीं है कि कोई जुल्म करता रहे और तुम जुल्म सहते रहो। इस तरह से अल्लाह ने अपना रिश्ता बचाने के लिए हमें बिल्कुल हुक्म नहीं दिए हुए औरतों को। मैं किसी को देखो बागी नहीं कर रही, लेकिन अगर एक होता है कभी हादसा हो जाए, हादसा हमारे घर भी हो जाता है। मैं और मेरे शौहर समटाइम बहुत डीपली जाके लड़ते हैं, ठीक है ना? लेकिन एक लिमिट है हमारी हर चीज की बर्दाश्त
करने की। मैं भी अगर चीखूं तो एक लिमिट है कि मेरा शौहर एक लिमिट की मेरी चीख जो है ना वो बर्दाश्त करेगा, और मेरी भी एक लिमिट है अपने शौहर से अपनी बेइज्जती कराने की, ठीक है ना, उससे ज्यादा मैं बेइज्जती अफोर्ड नहीं कर सकती। तो यार ये आपको खुद अपने लिए ना अपनी बाउंड्री लाइन सेट करनी है। अगर आप चाहती हो कि हाँ भाई मार दे रहो, बस है ही मेरी हुन किस्मत है, बस हुन मेरी मिट्टी पलीत हो गई है, माँ प्यो मेरे नहीं हीगे, घर वाले मेरे नहीं हीगे, हुन जो मर्जी हुन मैं ओ गां भैंस मतलब जो भी जानवर से रिलेट कर लो कि मैं वो हूं जिसको आप वो छितर मारते रहते हो और अपने काम कराते रहते हो। आप जानवर नहीं हो तो जानवरों वाली जिंदगी भी ना गुजारो। यहाँ पे क्या मैं तो कहती हूँ जानवरों के साथ भी आपको ये सलूक नहीं करना चाहिए। अभी एक भाई है जिनके चैनल पे मैंने जाना छोड़ दिया है क्योंकि उनकी 2 दिन या 3 दिन पहले वाली वीडियो पे यार उनका मुर्गा कोई भेड़िया उठा के ले गया, ठीक है, लोमड़ या जो भी उठा के ले गया। दरवाजा किसी घर वाले यानी कि ह्यूमन बीइंग के गफलत से खुला रहा, मुर्गा बाहर निकल गया, बाहर से भेड़िया उसको उठा के ले गया या खा गया उस मुर्गे को। वो मुर्गा उनका कीमती था या वॉट एवर जो भी था, जस्ट एक मुर्गा ही था ना, ठीक है। नुकसान सभी लोगों को हाथ से जो होते हैं, लोग जिंदगियों से गुजर जाते हैं, क्या वो नुकसान के लिए आप पूरी दुनिया को आग लगाना शुरू रहते हो? ऐसा नहीं होता। रोड एक्सीडेंट में भी लोग मर जाते हैं, बहुत कुछ हादसे ऐसे लाइफ में होते हैं। तो उसने आके ना एक तो मैं मुझे समझ नहीं आती, यूट्यूब हमें अलाउ नहीं करता गालियां कि आप किसी के उसमें सम टाइम लिखा हुआ आता है कि यहाँ आके आपने कमेंट्स करने, तो आप जो है ना गालियां नहीं दे सकते किसी को या बुरे वर्ड्स नहीं कहने आपने। वो जब लिखा होता है मुझे अच्छा लगता है कि भाई पहले से ही हमें अल्टीमेटम दे देते हैं कि आप इनके व्लॉग पे जाके बोलो, लेकिन तमीज के दायरे में आप गालियां या इस तरह की बात नहीं कर सकते। यूट्यूब को ब्रेक लगवानी चाहिए वीडियोस के ऊपर भी कि उनकी वीडियोस बैन कर दें जो अपनी वीडियो के अंदर इतनी गंदी गंदी गालियां निकाल देते हैं और जुल्म करते हुए दिखाते हैं, ये चीज गलत है। तो उस शख्स ने सिर्फ ना सिर्फ गालियां निकाली, उसने अपने पालतू कुत्ते को ठुड्डे मारे यार। उसे खेड़ी पहनी हुई थी, उसने अपने कुत्ते को सर के ऊपर यूं करके उसको गालियां देता रहा कि तू मतलब यहाँ था तो तेरे होते हुए तुझे मैंने क्यों रखा हुआ है कि मुर्गा ले गया। अपने बच्चों को तुमने कुछ नहीं कहा, घर वालों को नहीं कहा, उनसे सिर्फ चीख रहे हो कि दरवाजा क्यों खुला छोड़ दिया, आज से मैं ताला तो ताला लगा के रखो। वो जानवर, हम बॉडीगार्ड की जॉब भी कहीं करते हैं ना, तो हमें कुछ रूल समझाए जाते हैं, हमें रूल समझाए जाते हैं कि आपने सेफ्टी करनी है, आपने कहीं फायर या कोई भी फाइट भी करनी है ना तो सेफ साइड होके करनी है। अगर आपको लगे पानी सर से ऊंचा जा रहा है तो आपने वहीं पे सिलेंडर ही बोलते हैं ना, कर देना है, यानी कि अपना हथियार रख देना है। आपने अपनी जान को प्रायोरिटी पहले देनी है। आप ये नहीं है कि आप अपने उस काम में अपने आप को कत्ल करवा लो, ठीक है। यहाँ पे भी इस तरह से करते हैं, पाकिस्तान में भी, लेकिन वहां पे जियाले बोलेंगे ना, जियाले ज्यादा ही हैं कि वो मालिकों से अपने नमक हलाली दिखाते दिखाते इस दुनिया से चले आते हैं और मालिक उनके घर वालों को पूछते भी नहीं है। 100 में से कोई 5-6 लोग पूछ लें तो पूछ लें, वरना पूछता कोई भी नहीं है। तू गया तो भाई बाढ़ में जाए तेरी फैमिली भी। तो इतना जिगर ना दिखाया करें। तो वहां पे भी सेफ साइड रहने का बताते हैं। एक तो कुत्ते को क्या मालूम आप दरवाजा खोल रहे हो नहीं खोल रहे हो, दूसरा कुत्ता है उसकी भी 2 ही आंखें हैं। एम के भट्टी, अस्सलाम वालेकुम प्यारी दोस्त। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एम के भट्टी कैसी हो यार, थैंक यू सो मच। आज देखो तुम मेरे इसमें लाइव आ ही गई हो, लाइक का बटन पहले दबा देना, ठीक है। तो मुझे बुरा लगा और मैं अंदर देखो मैं भी बदतमीजी कर सकती थी, गालियां किसको देनी नहीं आती, सबको देनी आती है, पर मैं उनको लेकर आई कि आज के बाद मैं आपके चैनल पे नहीं आऊंगी। आपने जो आज हरकत की है, गालियां भी निकाली और उस जानवर को मारा है, मुझे बुरा लगा। क्यों? क्योंकि इसका मतलब आपने जो आज लाइव यार एडिटिंग करते हो, हटा सकते थे ना सीन। बगैरतियां तो बहुत सारे लोग काफी बगैरतियां कर जाते हैं, बुरी चीजें कर जाते हैं, लेकिन एडिट करते वक्त वो वही दिखाते हैं जिससे वो इनोसेंट लगे। तो कम से कम अगर तुम ये समझ रहे थे कि ये वीडियो में लगाऊंगा लोग मेरी वाह करेंगे, आज मैं बड़ी खुश हूँ। आज मैंने आपकी लाइव ज्वाइन कर ली है। एम के भट्टी कह रही थैंक यू सो मच यार, मैं भी बहुत खुश हूँ तुम्हें यहाँ देखकर, जान हो तुम मेरी, ठीक है ना। खुश रहो, आबाद रहो। थैंक यू सो मच कि तुमने मेरे लिए टाइम निकाला और मुझे लाइव ज्वाइन किया। आज तो मुझे बड़े बड़े लोगों ने लाइव ज्वाइन किया है। थैंक यू सो मच, जो जो आता जा रहा है और मुझे ज्वाइन कर रहा है, थैंक यू सो मच। तो एम के भट्टी तुम भी लाइव का यार सेक्शन रखो, लाइव स्ट्रीम करो, वो अच्छा है, ठीक है ना। और माशाल्लाह से तुम्हारी तो ड्राइंग स्किल जो है वो भी बहुत अच्छी है।
تو لائف تھوڑا سا جو ہے وہ کر کے دکھانے کا بھی، یا اپنے کلیکشنس وغیرہ دکھا کر اور گپ شپ کرو سب کے ساتھ. ہمیں بھی بتاؤ، ہم بھی آئیں گے. صحیح کہا. جی بہار ورڈ میں یہی بتا رہی ہوں یار، مجھے نا تکلیف ہوئی کہ یار بہرحال میں نام اس لیے نہیں لے رہی یار، میں نہیں چاہتی کسی کے لیے بھی میں کچھ وہ کروں، لیکن میرا دل کیا کہ میں اس وقت لکھوں کہ جو لوگ بھی ان کے اس وقت یہاں پہ ہیں وہ ان کا بائیکاٹ کریں، تب ان کو عقل آئے گی کہ میں غلط کرتا ہوں. کیونکہ ہم لوگ نا، کافی لوگوں نے لکھا ہوتا نائس ویڈیو، نائس شیئرنگ، نائس یہ وہ. یار غلط کو آپ پروموٹ کر رہے ہو. وہ نائس ویڈیو نہیں تھی کسی جانور کو مارتے ہوئے، وہ نائس ویڈیو نہیں ہے کسی کو گالیاں دیتے ہوئے. چاہے آپ آ کے ان کے چینل پہ چلے گئے، پر اس وقت آپ نے یہ نائس شیئرنگ یا نائس ویڈیو والا ورڈ غلط بولا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ بندہ ڈیزرو نہیں کرتا نائس ویڈیو یا نائس شیئرنگ کا اس وقت سننے کے لیے. اچھا یہ کس نے؟ ہاں ایم کے بھٹی. آمین آمین، آپ بھی میری جان ہے. تھینک یو سو مچ ایم کے بھٹی. ایم بی بول دوں، ایم بی. تھینک یو ایم بی. تو یار مطلب مجھے دکھ ہوا اسی طرح سے وہ جو جلی ہوئی سسٹر کا سن کے جو بہار ورلڈ نے بتایا. تو بہار نے جب وہ سٹوری وہ سنا رہی تھی، مجھے اتنا دکھ ہو رہا تھا کہ ہم لوگ کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو اتنا کمزور ہم نے وہ کر دیا ہوا ہے. ہمیں یہ کہ اے منو چھڑ دے گا تو میں کتنے جاواں گی، اے منو چھڑ دے گا. یار اللہ نہ کرے، خدا نہ کرے میرے منہ میں خاک. سوچو، تصور کرو جو فلسطینیوں کے ساتھ ہو رہا ہے سب کچھ، یہ وہ کہ بمباری ہوئے، یہ وہ. کس کو پتا تھا کہ کون جیے گا؟ جو بچے بغیر ماں باپ کے رہ گئے، یا جو بھی اس طرح سے ہو رہا ہے، یا ابھی میرے گھر کوئی آفت آ جاتی ہے، کون جیتا ہے، کون مرتا ہے، کون بچتا ہے؟ تو بتاؤ ہمیں کون سروائیو کرائے گا؟ اللہ نے کرانا ہے نا. کوئی نہ کوئی ٹھکانا اس وقت ملنا ہی ہے نا، کہیں نہ کہیں تو قسمت لے کے جائے گی. جب تک اللہ نے سانسیں لکھی ہیں تو ہم کیوں ڈر جاتے ہیں؟ ہم کیوں انسانوں کے محتاج ہو کے رہ گئے ہیں کہ ان کی زیادتیاں برداشت کر کے ان کو خدا بنا ڈالا ہے ہم نے. ایم بی کہہ رہی ہیں دل تو بہت کرتا ہے کہ میں لائیو آؤں، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کیسے آؤں. یار اگر مسئلہ یہ نا تو کہ تمہارا وہ ہے نہیں انسٹاگرام، ورنہ انسٹاگرام پہ ہم لوگ تھوڑا سا ڈسکس کر سکتے ہیں. کیونکہ دیکھو میں کوشش کرتی ہوں ہمیشہ بتانے کی کہ میں بتاؤں کہ لائف کیسے ہے. مشکل نہیں ہے، لیکن سیٹنگ میں تھوڑا سا ایشو ہوگا، کیونکہ مجھے بھی سٹارٹنگ میں ایشو تھوڑا سا ہوا تھا سیٹ کرنے میں. تو ویریفیکیشن کے بعد انہوں نے میرا یہ آن کر دیا تھا. بہار کہہ رہی ہیں میں آپ کی باتیں سن رہی ہوں. بالکل بہار، آپ باتیں سنیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ میسج لکھیں، آپ سنیں، ٹھیک ہے نا. آپ بھی میری طرح جذباتی ہیں. یار جذباتی تو ہوں بہار، آپ صحیح کہہ رہی ہو. پتہ ہے کیا ہے؟ تکلیف ہوتی ہے ایسی چیزیں دیکھ کر کہ مطلب ہمارا معاشرہ ایسی چیز کو پرموٹ کر رہے ہوتے ہیں، ہم لوگ ایسی چیز کے اوپر بول دیتے ہیں جو وائلنس بولیں گے نا، کہ جو خلاف ورزی، کہ آپ ظلم کو پرموٹ کر رہے ہو. علی میمن ولاگ، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علی کیسے ہو آپ؟ ایم بی نے لکھا ہے بہت اچھی بات کر رہی ہیں آپ. تھینک یو سو مچ ایم بی، تھینک یو تھینک یو. یار تم بہت سپورٹ کرتی ہو، میری ہر بات تمہیں بہت اچھی لگتی ہے، تم اس لیے اور اپنی عادات کی وجہ سے مجھے بہت اچھی لگتی ہے. تھینک یو سو مچ. بہار کہہ رہی ہیں وہ میری دیورانی ہے. او مائی گاڈ یار، دیکھو اس کے باوجود تم ان کے لیے کچھ نہیں کر پا رہی. یہ وہ دیورانی ہے جن کا تم بتا رہی تھی کہ بہت اچھی ہیں، نائس ہیں. علی نے لکھا ہے لائک ڈن سسٹر. تھینک یو سو مچ علی بیٹا. کل نہیں آئے، وہ پرسوں نہیں آئے تھے. پرسوں میں لائیو آئی، تم نے کہا آپ آتی نہیں ہے، میں لائیو آئی اور تم نہیں آئے تھے، لیکن کہیں بزی ہو گئے. اٹس اوکے، آج آئے ہو، تھینک یو سو مچ. اور آپ نے لائک بھی کیا، تو کوئی بات ہے آپ کی تو آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہو. میں سب کے ساتھ اس ٹاپک کو لے کے اس میں بات کر سکتی ہوں، یا پھر گپ شپ جو میں چک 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 کرتی رہتی ہوں سنو. اچھا علی نے لکھا ہے الحمدللہ سسٹر میرے بازو. ہاں یار اب میں سوری، آپ کا ولاگ دیکھا تھا، اس میں آپ نے بتایا بازو ٹوٹ گیا. بازو کیسے ٹوٹا آپ کا؟ کسی ولاگ میں ڈیٹیل میں بتاؤ کہ مطلب کیا ہوا. تو اب ڈاکٹر کیا کہہ رہے ہیں؟ ویسے ہی مطلب کریک ہوا ہے، صحیح ہو جائے گا انشاءاللہ. اور کیا ایشو ہے؟ اور آپ کا ابھی پچھلے ولاگس تو میں نے نہیں دیکھے ہوئے، نئے جو آ رہے ہیں بس وہی دیکھ رہی ہوں. دیکھیں میں اس کا یہی کہہ رہی ہوں کہ میں پرومس نہیں کر رہی کہ پچھلے سب کے ولاگس جا جا کے دیکھوں گی. ہاں ٹی وی پہ اگر لگا کے چھوڑ دوں تو بھی خود ہی چلتا رہے گا، مجھے نہیں پتا چلے گا آپ کے کون کون سے ولاگس چلے گئے ہیں. تو اپنے بارے میں اب نئی ویڈیو میں بتائیں آپ کہ آپ کیا کام کرتے ہو. میرے خیال سے آپ کا کوئی سٹور ہے، شاپ وغیرہ اس طرح سے. تو اللہ میاں آپ کے کاروبار میں خوب خیر و برکت دے، آمین سم آمین.
اور اس بچے کا آپ نے بتایا ہماری طرف سے انہیں بہت مبارکباد دینا جس بچے نے پوزیشن حاصل کی ہے. اللہ میاں اس کے نصیب اچھے اور بلند کرے, اس کو مزید کامیابی دے, آمین ثم آمین. اچھا علی کہہ رہے ہیں میں شاپ پہ بزی ہوتا ہوں. ہاں میں نے وہ آج اندازہ کیا, اس کے باوجود آپ کام کرتے ہو. تھینک یو سو مچ کہ آپ کام کر رہے ہو. دیکھیں اچھے لوگوں کی ضرورت ہے, اچھے اچھے کانٹینٹ لانے کی ضرورت ہے, ورنہ ہم لوگوں نے اتنے برے برے کانٹینٹ اور بری چیزیں لا کے نا اپنے بچوں کو اس طرف یوز ٹو کرا دیا ہے. اس کی بھی میں بھی آپ کو اگزامپل دوں گی. عائشہ علی کہہ رہی ہیں السلام علیکم. اوکے علینا کی طرف سے ہے. دادو میں نے بھی آپ کا لائیو سیشن جوائن کیا ہے. علینا تھینک یو, علینا تھینک یو سو مچ. سونو تھینک یو تھینک یو تھینک یو. اب دیکھنا میری شامت آئے نہیں, اب یہ لائیو سن رہی ہے نا, اب اس کے بعد اس کی کال آنی ہے اور اس کے جو سوالوں کی بجھاڑ شروع ہونی ہے نا, ہو بہت ڈیفیکلٹ سوال چن کے لے کر آتی ہے مجھ سے کرنے کے لیے. اچھا بہار لکھ رہی ہیں میسج لکھ رہی ہوں آپ کم پڑھیں. نہیں نہیں یار کیوں کم پڑھیں, تم مجھ سے بات کر رہی ہو, میں پوری پوری بات سنوں گی, آ رہی ہے پورا پڑھوں گی انشاءاللہ. اچھا علی لکھ رہے ہیں گر گیا تھا کل ایکس رے کروائے, میڈیسن لے کر بولنا تھا اچھا ٹھیک ہے, اللہ میں آپ کو شفا دے علی, آمین ثم آمین. بہار کہہ رہی ہیں جی جی وہی دیورانی ہے, انہیں اچھائیوں کی وجہ سے میں اس سے قطع تعلق ہوں کہ اتنا بھی کوئی انسان بیوقوف ہوتا ہے. یار بڑے بڑے بیوقوف اس دنیا میں موجود ہیں, مجھے تمہاری طرح مجھے بھی اسی بات پہ غصہ چڑھتا ہے, لیکن دیکھو آپ نصیحت کسی کو ایک دفعہ کر سکتے ہو, 2 دفعہ کر سکتے ہو. علی کو جواب دے دوں پہلے, شاپ پہ سامان ٹھیک کر رہا تھا گر گیا تو بازو, او ہو اللہ میاں آپ کو شفا دے بیٹا. دھیان سے نا دیکھ کے کیا کرو کام. پتہ ہے اب تو مہنگائی بھی بڑھ گئی ہے, حالات بھی ایسے ہو گئے, اور جو ہمیں کھانے پینے کی جو چیزیں ملتی ہیں پیور نہیں ہوتی, تو ہم لوگ اب وہ والے اسٹرانگ نہیں ہیں جو کبھی ہمیں ہمارے بڑوں نے کھلا کے ہمیں اسٹرانگ کر دیا تھا. اب تو وہ اسٹرانگنیس ہی نہیں ہے. تو احتیاط کیا کرو کہ خود کو چوٹ لگنے سے یا کچھ بھی جن چیزوں سے ہم بچا سکتے ہیں ہم بچائیں, کیونکہ اب بہت برا حال ہو گیا ہوا ہے ڈاکٹرز کے پاس جا کے, کیونکہ نہ اوریجنل میڈیسنس ہیں نہ کچھ. اوکے بہار کہہ رہی ہیں ہر کسی کی خدمت کرنے پر کسی کی خدمت کرنا, ہر کسی کی خدمت کرنا مجھے اس کا اچھا نہیں لگتا. یار خدمت وہ کرتی کیونکہ اس کی نیچر میں شامل ہو چکا ہوا ہے, لیکن اگر وہ خوف سے کرتی ہے کہ ہائے اگر میں نے اس کا خیال نہیں رکھا تو مجھے کچھ ہو جائے گا یا یہ مجھے کوئی وہ نہ کر دیں, تو یہ غلط ہے. ایم بی کہہ رہی ہیں پیاری علینا کے, اچھا اوکے یہ علینا کے لیے میسج ہے, علینا خود پڑھ لے گی. علی میمن, اچھا علی کہہ رہے ہیں نیکسٹ ویک میری شادی ہے تو نظر لگ رہی ہے. ہاں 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 نہیں علی ہم دعا کریں گے آپ کی شادی خیر خیریت سے ہو جائے, بغیر چک چک کے ہو جائے انشاءاللہ تعالیٰ, اور آپ خوش و خرم آباد رہو, آمین ثم آمین. آنے والی آپ کی زندگی میں بہت اچھی لکی ثابت ہو کہ آپ لوگوں کے لائف میں خوشیاں خوشیاں اور سارا کچھ اچھا رہے, آمین ثم آمین. اور ہمیشہ ایسے ہی نئی شادی کے اس میں جا رہے ہو, میں پہلے ہی بتاؤں گی, دیکھو ماں باپ کا درجہ اپنی جگہ ہوتا ہے, بیوی کا درجہ اپنی جگہ ہوتا ہے. بیوی کے لیے درجہ بولیں گے کہ نہیں بولیں گے, بہرحال دونوں پارٹیوں کی کیٹیگری اپنی اپنی جگہ ہوتی ہے. نہ بیوی کے چکروں میں ماں باپ کو رسوا کیا جاتا ہے اور چھوڑا جاتا ہے, نہ ماں باپ کی باتوں میں آ کے بیوی کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے. دونوں رشتوں کو بیلنس کر کے چلنا ہی مہارت ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو شروع دن سے اپنے مائنڈ میں یہ رکھو کہ ماں باپ کی عزت بھی تم پہ واجب ہے اور بیوی کے حقوق بھی تم پہ واجب ہے, ٹھیک ہے. تبھی تمہاری شادی تمہارے گھر والے کرا رہے ہیں, کیونکہ انہیں بھی معلوم ہے کہ اب شادی کے بعد تمہاری لائف بٹنے والی ہے. تو اس بٹوارے کو خوشی خوشی دونوں فیملیوں نے, یعنی کہ وائف نے بھی اور ماں باپ نے بھی اور گھر میں جو بھی بہن بھائی سب ہیں, ان کو اس رشتے کو ایکسیپٹ کرنا ہوتا ہے. کیونکہ ہم لوگ یوز ٹو ہوتے ہیں نا اپنی لائف کے, کوئی نئی چیز ہوتی ہے نا تو پھر ہم چڑنا شروع آتے ہیں کہ یہ کیا, پہلے تو ہمارے رولز یہ نہیں تھے. یار آنے والی کے بھی اب کوئی رولز ہے نا, شوہر کے ساتھ اس طرح سے, تو گھر میں چینجنگ آتی ہے. تھوڑا ٹائم اس کو دیے گا سمجھنے کے لیے کہ وہ ماحول کو سمجھ سکے, تھوڑا ٹائم آپ لوگ لیے گا سمجھنے کے لیے, ایک دوسرے کو سمجھ جاؤ گے نا, پھر آپ لوگوں کی لائف انشاءاللہ بہت پرفیکٹ اور اچھی چلنے والی ہے.
اس کو جگہ بنانی ہے آپ کے گھر والوں کے دل میں، اور آپ کے گھر والوں کو جگہ بنانی ہے اس کے دل میں، ٹھیک ہے نا؟ آپ سے اگر کوئی پیار کرتا ہے تو وہ ساری چیزوں کو بیلنس کر کے لے کے چلے گا انشاءاللہ۔ تو جی کتنے میسج اوپر گزر گئے ہیں، رشتے دار لگ رہے ہیں یار، رشتے دار تو نظر لگاتے ہی ہیں، تم بس اس چیز کو چھوڑ دو کہ نظر لگ رہی ہے، بس تم اللہ سے اٹھتے بیٹھتے یہ دعا مانگا کرو کہ یا رب العالمین یہ عمل تجھے بہت پسند ہے، اللہ کو شادی والا رشتہ بہت پسند ہے، ٹھیک ہے؟ تو تیرے کیا بولیں گے یار ٹپیکل ورڈ میں، کہ تیری رضا ہے اور تیرا ہی فرمان ہے، میں شادی کر رہا ہوں، تو اب اس زندگی کو ہر بری نظر سے بچا کر اچھی اس پہ کرنا آپ ہی میرا ساتھ دے سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ میاں تمہاری ازواجی زندگی کو بہت اچھا اور پرسکون کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا ایم بی کہہ رہی ہیں ماشاءاللہ علینا بیٹا، اچھا یہ بھی علینا کا میسج ہے، یہ نہیں کہ اب سارے یار علینا کو میسج، علینا تم نے یہاں کے بھی میری سیٹ لے لی ہے، سارے تمہیں میسج کر رہے ہیں، اب مجھے کوئی میسج ہی نہیں کر رہا۔ اوکے اوکے اوکے، دیکھا مجھ سے اب کوئی بات ہی نہیں کر رہا، جاؤ میں تم سب سے ناراض ہو گئی، مجھ سے تو کوئی گپ شپ ہی نہیں کر رہا، میری تو بک بک ہی نہیں۔ چلو آپ لوگ آپس میں بات کرو، تب تک میں اپنا چک چک والا ٹاپک جو ہے نا اس کو کنٹینیو رکھتی ہوں۔ تو یار زیادتی برداشت کرنا غلط ہے، لیکن اگر آپ کسی کو سمجھا رہے ہو نا، دیکھو میرے گروپ میری طرف بہت سارے لوگ جڑتے ہیں میرے ساتھ، میں ان سے سٹیپ بیک کیوں ہو جاتی ہوں، میں آج آپ لوگوں کو بتاؤں، میں سٹیپ بیک اس لیے ہو جاتی ہوں، دیکھو ایک ہوتا ہے کہ قسمت ساتھ نہیں دے رہی، ایک ہوتا ہے ہم خود سے اپنی قسمت کو لات مار رہے ہوتے ہیں۔ علی نے کیا لکھا ہے، تھینکس ایکسٹرا، اور آپ نے مجھے موٹیویٹ کیا ہے، آپ کی وجہ سے میں نے ولاگنگ سٹارٹ کی، فرسٹ ٹیکسٹ بولنا ہی نہیں آ رہا تھا، اسپیشل تھینکس سسٹر۔ یہ کس کو کہہ رہے ہو، میں نے تمہیں موٹیویٹ کیا؟ او یار واقعی نہیں بیٹا، واقعی میں نے، چلو یار اگر مجھ سے آپ کو تھوڑا موٹیویشن ملی ہے تو میں بہت خوش ہوں، میرا مقصد یہی ہے کہ یار میں اگر کسی کو موٹیویٹ کر سکتی ہوں تو میں کروں۔ اچھی بات کہی آپ نے، پوسٹ بہار ورڈ کہہ رہی ہیں، تھینک یو بہار۔ اچھا جی ہماری مانو سس بھی آ گئی ہیں، کے ای پیٹس لور، السلام علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مانو سس کیسی ہیں آپ؟ اور یار آج کا آپ کا جویلری اسٹال جو ہے جو مانو نے سیٹ کیا تھا بہت اچھا لگا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مانو بھی بہت کیوٹ لگ رہی تھی، جو آج اس نے گجرے والا نیکلس گلے میں پہنا ہوا تھا، کیوٹ لگ رہی تھی، اور اس سے زیادہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ وہ کیوٹ لگی جب وہ تھک ہار کے ایسے سوئی ہے کہ جیسے سارے کام اس نے کیے، اور وہ جو تھک کے وہ یوں ہو کے ریلیکس ہو کے پڑی ہوئی تھی نا کہ بھائی بس ہون منو کوئی چھیڑے نا، تو ماشاءاللہ سے بہت کیوٹ لگ رہی تھی۔ اور جو آپ میمیکری کہیں گے نا، جو آپ اس کی سائڈ سے کرتی ہو نا، وہ بہت سپر ہے، وہ بہت پیارا ٹیلنٹ ہے آپ کا۔ اچھا علی کہہ رہے ہیں تھینکس بہار، اوکے بہار کے لیے جی سسٹر، آپ میری پہلی ویڈیو بھی دیکھی اور آپ والی بھی آپ نے گائیڈ کیا اور موٹیویٹ، اوکے علی اگر میں نے آپ کو موٹیویٹ کیا تو اس میں کوئی مہارت کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ پتہ مہارت کس میں، مہارت آپ میں، کہ میں نے اگر کچھ کہا آپ نے اس چیز کو سمجھا کہ ہاں یہ اچھی چیز ہے، تو آپ نے اس کو جلدی سے پک کیا، تو یہ آپ کی مہارت ہے۔ دیکھو کہتے سارے ہی ہیں، آپ اس کو کتنا وہ کرتے ہو، عمل کرتے ہو، اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ بات ٹھیک ہے ہمیں اپنی زندگی میں لانی چاہیے، ایم کے وعلیکم اچھا ٹھیک ہے، جزاک اللہ جزاک اللہ مانو پیٹس کہہ رہی ہیں، مانو سیس جزاک اللہ خیرہ، بہت بہت شکریہ سیس، موسٹ ویلکم مائی ڈیئر، اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ واقعی آپ کے کنٹینٹ بہت اچھے ہیں، آپ بہت اچھا کام کر رہی ہو، اللہ میاں آپ کو خوب کامیابی اور ترقی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دیکھو پھر ٹاپک بھول گئی میں، بھول گئی۔ تو مہارت اس بندے میں ہوتی ہے جو کسی کی بات سن کے نا کہ ہاں یہ صحیح کہہ رہے، اس میں عمل کر لے۔ پتہ ہے ہم لوگوں میں کیا ایگو ہے، ہم لوگ ایگو کا بھی مانوس اس کے بات کہتی ہوں، اچھا وہ ٹھیک ہے وہاں بات کریں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں ایگو ہے، ایک ایگو یہ ہے کہ اگر ہم کوئی بات کسی کو سمجھاتے ہیں نا تو وہ برا ماننے لگ جاتا ہے کہ یار یہ تو خود ابھی نہیں ہے، یا یہ تو خود ابھی یوں ہے،
تو یہ ہمیں کیوں سکھا رہا ہے, ہمیں کیوں سمجھا رہا ہے؟ دیکھو کسی کو سکھایا نہیں جا سکتا, سمجھایا نہیں جا سکتا. آپ کے ساتھ جو ایکسپیرینسز ہو رہے ہوتے ہیں نا, بیڈ یا گڈ, تو آپ اس حساب سے آپ اس لیے بول رہے ہوتے ہو. میں جو اتنا گلا خراب ہونے کے باوجود بھی بات چیت کر رہی ہوتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں آپ لوگوں کو یہ پتا چل جائے ہم نے جو غلطیاں کی تھیں آپ وہ غلطیوں سے بچ سکو, ٹھیک ہے. اور اگر کوئی مایوسی میں جا رہا ہے تو وہ اس مایوسی سے باہر نکل سکے. اوکے, ہماری ایک اور سسٹر نے ہمیں جوائن کیا ہے, ان کا ہے ہمبل ٹپ اینڈ ٹرکس. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر کیسی ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ کہ آپ نے میرا لائیو اسٹریم جوائن کیا. بہت اچھا لگا آپ کو یہاں پہ دیکھ کر, اور تھینک یو تھینک یو تھینک یو. آپ کو لائیو اسٹریم کے بارے میں کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے, یوں کر لیں, کیونکہ آپ ماشاءاللہ سے کافی عرصے سے کرتی آ رہی ہیں, آپ کو تو اس چیز کا آئیڈیا ہے. اوکے, علی کہہ رہے ہیں میں کل بیک کروں سب کو 24 آورس بعد. میں کل بیک کروں گا سب کو 24 آورس بعد. میں سمجھی نہیں علی بیٹا, مجھے سمجھ نہیں آئی, مطلب کم بیک کیا؟ اچھا, ہمبل ٹپ اینڈ ٹرک کہہ رہی ہیں کیا حال ہے سس؟ الحمدللہ یار ٹھیک ہوں, بس ٹائمنگ غلط لکھ دی تھی میں نے. یہ ٹائمنگ جو آپ لوگوں کو لکھی پاکستان والی, یہ ٹائمنگ میں نے اپنی لکھنی تھی, اور اس حساب سے پاکستان کا 9 سے 10 بجے کا ٹائم بنتا تھا, تو وہ لکھ دیا تھا. اس وجہ سے باہر ورلڈ کو بھی تھوڑا سا ایشو ہوا, انہوں نے میری ایسے اپنا لائیو اسٹریم کا ٹائم چینج کیا, اور نہ وہ سو سکیں کام سے آنے کے بعد, انہوں نے پھر اپنا لائیو اسٹریم جلدی کر لیا, اور میں آلریڈی جاگی ہوئی تھی تو سو نہیں پائی تھی ابھی تک, تو مجھے سونا تھا. تو آپ یقین مانو ہارڈلی پتہ نہیں 1-1.5 گھنٹہ سو کر اٹھ کر اب یہ لائیو اسٹریم پہ آئی ہوں, کیونکہ یہ ٹائم میں نے اپنا بتانا تھا کہ یورپ کا یہ ٹائم تھا اور پاکستان کا ٹائم 9 سے 10 بننا تھا. تو اس چکر میں نا مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی, لیکن سو کہ وہاں نے میری ایسے اپنا لائیو اسٹریم کا ٹائمنگ چینج کیا. پھر میں نے اب ٹائم دے دیا ہوا تھا, تو اب میں نے کہا نہیں بری بات ہے, جو ٹائم دیا ہے اسی پہ آؤں تو بہتر ہے. اچھا جی, ایم بی کہہ رہی ہیں جی اچھا مانو کے لیے ہے. اوکے, باہر کہہ رہی ہیں دیکھا مجھ سے تو کوئی بات ہی نہیں کر رہا. علی میں اسکرین شاٹ لے اوکے. میرا 113 سبسکرائب ہے, 120 کروا دے یہ بول رہا ہوں. اچھا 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 ہے, 120 کروا دیں اور کروا دیں کہہ رہے ہو, کیا کہہ رہے ہو یار؟ دیکھو 120 میں کیسے کروا دوں, لیکن میں ریکویسٹ سب سے کروں گی کہ میرے جتنے سبسکرائبر ہیں, علی بھی رسپانس پورا دیتے ہیں. اگر آپ ان کو سپورٹ کرنے ان کے چینل پہ جاؤ گے تو علی بھی سپورٹ کرنے آپ کے چینل پہ آتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو جا کے سبسکرائب کرو گے, ان کی ویڈیو کو واچ کرو گے اور علی ایٹیٹیوڈ میں آ جائے گا اور آپ کے چینل پہ نہیں آئے گا. وہ بھی فل سپورٹ کرنے اس بندے کو آتا ہے, کیونکہ علی کو بھی دیکھو جن لوگوں کو یہ چیز ایمانداری سے سمجھ آ گئی ہے نا کہ برکت ہی اسی میں ہے کہ ایک دوسرے کا ساتھ دے کے ساتھ چلیں. اور دیکھو میں کہتی ہوں آپ چاہے جتنے بڑے مقام پہ بھی پہنچ جاؤ نا, آپ کو تب بھی ایک دوسرے کا ساتھ دیتے رہنا چاہیے. جو کامیاب ہو گیا نا اس کے پاس اب بہت بڑی فیملی آ چکی ہوئی ہے, لیکن آپ چھوٹے یوٹیوبرز کے چینلز پہ اس لیے جانا چھوڑ دیتے ہو کہ میں اب کچھ ہو گیا ہوں, میں اب کسی کے چینل پہ کیوں جاؤں. یہ سخت زیادتی ہے. غرور تو اللہ کو ویسے ہی نہیں پسند ہے, تو کبھی بھی ساتھ کسی کا دینا مت چھوڑا کریں, ایمانداری سے ساتھ دیں. ہمبل کہہ رہی ہیں اٹس اوکے, آپ بہت اچھے ہو, پلیز میری لائف میں آیا کریں. انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گی. میں نے آپ کو بتایا نا ٹائمنگ کا تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے, اور میری طبیعت تھوڑی سی نا, اب جیسے دیکھیں باہر کو بھی معلوم ہے میں سو نہیں پا رہی تھی, میں کوشش کر رہی تھی کہ میں سو جاؤں سو جاؤں سو جاؤں, مجھے نیند نہیں آ رہی تھی, اور مجھے اچانک سے پھر کسی لمحے لگتا ہے کہ اب مجھے نیند آ رہی ہے, اس وقت میں سب کچھ چھوڑ دیتی ہوں پھر سو جاتی ہوں. تو اس طرح کا کچھ ایشوز میری لائف میں ہو رہا ہے صحت کو لے کر. تو لیکن میں پوری کوشش کر رہی ہوتی ہوں. اچھا میں اس میں کر رہی تھی کہ جہاں لائیو سیکشن لکھا ہوا تھا نا لائیو کا, تو اس پہ کلک کر رہی تھی کہ شاید جو لائیو ہوں گے مجھے دکھنے شروع ہو جائیں گے, پر وہاں دوسرے چینل سے کوئی جو سیاسی اور اس طرح کے ہیں وہ لائیو دکھ رہے تھے, لیکن میرے جتنے بھی سبسکرائبرز ہیں ان میں سے لائیو مجھے کوئی نہیں دکھ رہا تھا. مجھے ابھی شاید اس کی سیٹنگ نہیں پتا, لیکن انشاءاللہ میں ٹی وی پہ لگا کے نا اس کو بھی سیکھنے کی کوشش کروں گی کہ مجھے کیسے پتا چل سکتا ہے کہ میرے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں جب لائیو آ رہے ہیں تو میں ایزیلی ان کے اس پہ جا سکوں, کیونکہ سم ٹائم ہوتا ہے کہ نوٹیفیکیشن آئے نا تو آپ نہیں دیکھ پا رہے ہوتے.
اور غلطی دوسری یہ بھی ہے کہ ہمیں صبح اٹھتے ساتھ ہی آئی تھنک کہ سب سے پہلا کام یہ کرنا چاہیے کہ جا کے نا سب کی کمیونٹی پوسٹ ہمیں چیک کر لینی چاہیے. اس سے پتہ چل جاتا ہے کیونکہ کمیونٹی پوسٹ کا نا مجھے نوٹیفیکیشن نہیں آتا. میں جب تک آپ کے چینل پہ جا کے کمیونٹی چیک نہیں کروں گی مجھے نہیں پتہ چلے گا کہ کسی نے کمیونٹی پوسٹ پہ کیا لگایا ہے. شاید اسی طرح سے میرا بھی ہے کہ میرا جب تک کوئی نہیں جا کے چیک کرے گا شاید نہیں پتہ چلتا کہ میں کیا لگا رہی ہوں. یہ شاید پتہ چل جاتا ہے. بہرحال مجھے نوٹیفیکیشنز نہیں آ رہا ہوتا اس وجہ سے مجھے نہیں پتہ چلتا. اچھا جی عائشہ علی مرغل آئی لو یو دادو. علینا تھینک یو. می 2 می 4 می 6 می 100 می 1000. تم سے زیادہ زیادہ علینا زیادہ. اوکے آئی مین جسٹ 7 چاہیے. جسٹ 7 چاہیے یار. سب سے ریکویسٹ کر رہی ہوں آپ لوگ پلیز علی میمن ولاگ کے نام سے ان کا چینل ہے ادھر جا کے ان کو سبسکرائب کیجئے. ٹھیک ہے یہ بھی ریٹرن میں انشاءاللہ آپ کو سپورٹ کریں گے. علی میں آپ کی کمیونٹی پوسٹ پہ بھی پوسٹ لگاتی رہتی ہوں ویڈیو پہ بھی میں مزید کر دوں گی. دیکھیں میں ریکویسٹ کر سکتی ہوں سب سے تو میرے پاس ایسا کوئی آلہ نہیں ہے ورنہ شاید میں اپنے سبسکرائبر نہ بڑھا چکی ہوتی. تو میں ریکویسٹ کروں گی سب سے اور میری سب سے ریکویسٹ ہے اور بعد میں بھی میں اس کے نیچے بھی مطلب جو جب یہ لائیو وہ اس پہ کروں گی سن ہی رہے ہوں گے سب تو کیونکہ لائیو اسٹریم میں تو سارے نہیں آتے نا تو جو سنیں گے تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ میں سب سے ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ علی میمن ولاگ جو ہے ان کو پلیز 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 آپ لوگ سبسکرائب کریں. علی بہت اچھے ہیں. دیکھیں ان کو موٹیویٹ ہونے کی ضرورت ہے ان کو پش کرنے کی ضرورت ہے. آپ لوگ ان کا ساتھ دیں گے تو ان کا حوصلہ بڑھے گا تو وہ انشاءاللہ ہمارے لیے بہت اچھے اچھے کانٹینٹ لے کر آئیں گے انشاءاللہ. تو ان کو فل سپورٹ کریں ان کو سپورٹ کی ضرورت ہے. آپ سپورٹ کریں اور انشاءاللہ فیڈ بیک میں یعنی کہ وہ بھی ریٹرن میں آپ کو سپورٹ کریں گے انشاءاللہ. اچھا جی میسج زیادہ چلے گیا آگے. باہر جمیل ٹرکس میں نے ہے ہمبل ترکز میں نے آپ کو جوائن کیا. اچھا ٹھیک ہے آپ کسی اور سے مخاطب ہیں. علی کہہ رہے ہیں کہ مجھے اچھا میرا آپ سے بات کرنے کا کافی ٹائم سے دل کر رہا تھا جب لگا کہ آپ لائیو کریں گی تو ہے سوچا کہ آج آپ سے بات ہو جاتی ہے. باہر یا آپ مجھے کہہ رہے ہو کہ آپ کسی اور کو کہہ رہی ہیں مجھے جوائن کریں. پیسہ ہے آج کل ویڈیو پر نہیں پا رہے پیسہ ختم ہے. جمیل ٹرکس میں نے آپ کو جوائن کیا ہوا ہے. آپ نے مجھے جوائن کیا ہوا ہے لیکن میں آپ کے ویڈیو پہ نہیں جا پا رہی. اوکے مجھ سے مخاطب نہیں ہے. ایم بی کہہ رہی ہیں اوکے. اچھا علی آپ کو جو ہے نا ایم بی کی طرف سے تو ایک آپ کو سبسکرائبر آ گیا. وہ انشاءاللہ یہ کہتی نہیں ہیں یہ کرتی ہیں انہوں نے کہہ دیا تو یہ ڈیفینیٹلی آپ کو جا کے سبسکرائب بھی کریں گے اور یہ فل سپورٹ بھی کرتی ہیں. ٹھیک ہے نا. اور ایمانداری سے آپ نے بھی ریٹرن بیک ایسے ہی کرنا ہے ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے. صرف اپنی وہ لینے کے لیے نہیں کرنا کہ ہمیں سپورٹ کریں اور اس کے بعد آپ بھول جائیں کہ مجھے جو سپورٹ کر رہے ہیں میں نے بھی ان کو سپورٹ کرنا ہے. انشاءاللہ آپ کو یہ سب سپورٹ کریں گے. مجھے پوری امید ہے کہ میرا یہ بعد میں بھی ولاگ اگر کوئی سنے گا یہ لائیو سٹریم تو ان میں سے بھی کافی لوگ انشاءاللہ آپ کو سبسکرائب ضرور کریں گے انشاءاللہ. جی ہاں سب کو بولیں ساتھ کر دیں میں سب کو بیک کروں گا انشاءاللہ. اچھا جی ہمبل کہہ رہی ہیں ایگریسس بہت اچھی باتیں کرتی ہیں. تھینک یو سو مچ یار کہ آپ کو میری باتیں اچھی لگیں ورنہ کافی لوگوں کو تو میری باتیں بری بھی لگ جاتی ہیں کہ تم ایسے کیوں بولتی ہے یہ وہ. یار میں یقین مانو اپنی فیملی والوں سے بھی کہتی ہوں میں ایک کانٹینٹ ہے یہ میرا جو معاشرے میں چیزیں چل رہی ہیں میں اس کے اوپر بات کر رہی ہوتی ہوں. مجھے کسی کو تنقید کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میری باتوں سے اگر کسی کی اصلاح ہو سکتی ہے تو اپنی اصلاح کر لے اور میری باتیں اگر کسی کو لگتا ہے ہم ایسے نہیں ہیں تو وہ ان کے لیے پھر نہیں ہے. آپ ایسے نہیں ہو نا تو وہ آپ کے لیے نہیں ہے. تو اس لیے دل پہ مت لیا کرو. ضروری نہیں ہے میری ہر بات کسی بندے کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہو رہی ہو. میری بات ہوتی ہے معاشرے کی پرابلمز کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو ہمارے ارد گرد ہو رہا ہوتا ہے میں اسی کے اوپر بات کرتی ہوں. میں کسی بندے کو ذہن میں رکھ کے میرے پاس اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے کہ میں بولوں ہائے میرے بھرا نے ہے کتا سی ہائے میرے فلانے رشتہ دار نے ہے کتا سی ہائے میری بہن ہے کر کے چلی. نہیں ہے یار میرے پاس اتنا ٹائم.
ٹھیک ہے نا، کہ میں یہ فضول چیزیں سوچتی رہوں کہ کون کیا کر رہا ہے. ٹھیک ہے، آپ میرے ساتھ خوش نہیں، میں آپ کے ساتھ خوش نہیں، اپنی اپنی لائف انجوائے کرو. تو آپ لوگوں کو رکھ کے نہیں کوئی بات کروں گی، حالات کو رکھتے ہوئے اگر مجھے لگے گا کہ آپ کے اور میرے بیچ میں بھی کوئی چیز ایسی ہوئی ہے جو سبق آمیزہ ہے کہ میں کسی کو بتا سکتی ہوں تاکہ وہ اس سے احتیاط کریں، تو میں تو بتاؤں گی. آپ کو تو لگتا ہے آپ نے زیادتی نہیں کی، تو آپ برا بھی کیوں مان رہے ہو؟ آپ برا نہیں مانو، مجھے مت آؤ سننے کے لیے. ٹھیک ہے، تو اس لیے ٹینشن نہیں لینے کا، مست رہنے کا. اوکے، لکھا ہے جی آپ کیسے پہنچے، میں بیک کیا یا نہیں. کل آپ نہ سب سے کل مجھے نہیں پتا کہ میں کل لائیو آؤں گی کہ نہیں آؤں گی. کل ہو سکتا ہے میرا کوئی ولاگ آ جائے تو میں اس میں بھی خیر ذکر کر دوں گی، کیونکہ بک بک تو میں نے کرنی ہی ہوتی ہے ٹاپک پہ. تو تنگ بھی پڑ جاتے ہو گے سب کہ یہ عورت کتنا بولتی ہے. او مائی گاڈ. اچھا جی، گلشن بھائی یا سسٹر، انشاءاللہ میں آج جوائن کر لوں گی. جی اے ایم بی مجھے معلوم ہے آپ نے کہا ہے تو آپ جوائن ضرور کر لو گی. علی کو گفٹ 1 مل گیا، آپ کو ایک سبسکرائبر. چلے اچھا، بہار بھی، بھائی بہار نے بھی آپ کو سبسکرائب کر دیا. علی ڈونٹ وری، ٹھیک ہے. اور بہار ورلڈ بھی ان لوگوں میں سے ہیں جو کہہ دیتی ہیں اور پہنچ گئی ہیں آپ کے چینل پہ، تو وہ آپ کو مسٹ ہے. اچھا، لیکن ان سے یہ شکوہ نہیں کریے گا کیونکہ ان کا پیکج ہوتا ہے، سم ٹائم لائٹ کا ایشو بھی ہوتا ہے، ہیلتھ کا ایشو بھی ہوتا ہے، ان کی جاب کا ایشو بھی ہوتا ہے. تو اگر آپ کی ویڈیو 10 منٹ کی ہے، 15 منٹ کی ہے، تو وہ دیکھو یہ شکوہ نہیں کرو، آنا بہت ضروری ہوتا ہے. وہ آ کے آپ کو ویو دیتے ہیں اور جتنا بھی ٹائم وہ دیکھیں گی وہ آپ کو ضرور بتائیں گی کہ میں نے اتنا واچ ٹائم دیا ہے. فل واچ ٹائم اگر ابھی نہیں دے پا رہی تو دیکھو جلدی جلدی ان کو، بہار ورلڈ کو بھی آپ لوگ جلدی جلدی سے سپورٹ کرو، ان کو سبسکرائب کرو، ان کو پش کرو تاکہ وہ اس مقام پہ پہنچ جائیں کہ وہ پھر موبائل میں، مجھے نہیں پتا پاکستان میں اس وقت کیا ریٹ چل رہا ہے کون سے وہ پیکج کا، تو وہ بڑا والا پیکج کرائیں یا پھر اپنے گھر میں وائی فائی لگوا لیں تاکہ دل کھول کے ہم سب کی ویڈیوز دیکھیں اور ہم سب کو سپورٹ کرتی رہیں. تو ان کو اس مقام تک لانے کے لیے ہمیں انہیں فل سپورٹ کرنی ہے تاکہ وہ ہمیں سپورٹ کر سکیں. ٹھیک ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو بہت اسٹرانگ کینڈیڈیٹ بولیں گے، کیا بولیں گے، کہ اسٹرانگ ہیں، کہ یہ واقعی سب کی ہیلپ کرنے والے لوگوں میں سے ہیں. تو ہمیں ایسے لوگوں کو اپنے ارد گرد سنبھال کے رکھنا چاہیے، ان کی قدر کرنی چاہیے. واو، بہار ورڈ کی طرف سے آپ کو 3 سبسکرائبر چلے گئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو اب آپ بھی پوری ایمانداری سے رہیے گا. ایم بی کہہ رہی ہیں پیاری دوست آپ ایسے لائیو آتی رہیں، پیاری پیاری باتیں کرتی رہیں اور ہم سنتے رہیں آپ کو. تھینک یو سو مچ ایم بی. یار تم سننا چاہتی ہو، چند اور میری بہنیں سننا چاہتی ہیں، لیکن باقی لوگ کہتے ہوں گے یار یہ عورت کتنا بولتی ہے، اس کا مرد اس کو کیسے، یعنی کہ شوہر کیسے برداشت کرتا ہوگا. تو آہو، تو یہ تو وہی ہے نا، قبر کا حال تو مردہ ہی بہتر جاتا ہے. تو تھینک یو سو مچ یار کہ تم لوگوں کو باتیں اچھی لگتی ہیں. ابھی شاہد صاحب نا سوئے ہوئے اٹھے ہوئے ہوتے ہی، یار دروازہ بند ہے نا کمرے کا، ورنہ انہوں نے بیچ میں کوئی نہ کوئی تخنی ضرور دینی تھی کہ میرے کو لو پوچھو، میں برداشت کرتا ہوں. باہر کہہ رہی ہیں جی جی پوسٹ میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ میرا آپ سے بات کرنے کا بڑا دل تھا. باہر آپ کا مجھ سے بات کرنے کا بہت دل تھا. تھینک یو سو مچ. آپ کی باتیں بھی میں سنتی رہتی ہوں، آپ پتہ بہت اچھا بولتی ہو. باہر میں آپ کو نا لائیو ہی دیکھیں سارے ہیں، میں سب کے سامنے نا دیکھیں اچھی بات پتہ نہیں آپ کو ہو کہ سب کے سامنے سے بول دیا ہے. ایک تو آپ لوگ مجھے انسٹاگرام پہ جو ہے نا، انسٹاگرام پہ آ جائیں تو میں وہاں پہ آپ لوگوں سے بات کر سکتی ہوں، لیکن یہ لائیو بول اس لیے رہی ہوں کہ آپ کو بولتے ہوئے دوسرے لوگ بھی سن لیں کہ وہ کہاں غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں. آپ میں بہت ساری کوالٹیز ہیں باہر، آپ میں بہت ساری کوالٹیز ہیں، آپ بہت با ہمت خاتون ہو. لیکن کیا ہے کہ نا، کہتے ہیں نا کہ کسی کھوپڑی میں تھوڑا پرزا جو ڈھیلا ہوتا ہے، ہمارا پرزا ڈھیلا کیا ہے کہ ہم ایموشنل ہیں بہت زیادہ. ہم فٹافٹ نا جذباتی ہو جاتے ہیں، دل پہ لے لیتے ہیں بات. اس چیز کو جب تک آپ اپنے آپ کو اسٹرانگ نہیں کرو گی نا، آپ کہو گی کہ میں پرواہ نہیں کرتی ان سب چیزوں کی، میری اللہ کی ذات ہے، اللہ ہی مجھے دے رہا ہے، مجھے لوگوں کی پرواہ نہیں، کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. اس کو کر لو گے آپ کی لائف. وہ پتہ ایک وقت میں ایسی ہی تھی، میں یار بس میں آپ کو نہیں بتا سکتی کیا ہے، کہ میں نے کہا نا کہ میں کسی کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہتی، بس ہو گیا جو ہو گیا، ماضی میں گزر گیا سو گزر گیا.
لیکن اپنے آپ کو اسٹرانگ کرو. آپ میں بہت ساری کوالٹیز ہیں. آپ اپنا کنٹینٹ اور زیادہ اچھا کر کے لا سکتی ہو. آپ بہت اچھا اچھا بول سکتی ہو. آپ کی آواز بھی ماشاءاللہ سے اچھی ہے اور آپ میں اتنی ہمت ہے بولنے کی. پتہ ہے کیا ہے، دیکھو ہم لوگ اگر گھر میں آتے ہیں، میں آپ کو ایک جینوین چیز بتاتی ہوں. آپ ٹاپکس کے اوپر بات کرو. تکلیف تو ہے ہمارے اندر، جو تکلیفیں نا یار ہم کتنی نکالیں گے. کوئی ایک دن سنے گا، 2 دن سنے گا، تیسرے دن نا لوگ اکتانا شروع ہو جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ تو عورت یا بندہ ہر وقت روتا ہی رہتا ہے. ہم لوگ یوٹیوب پہ آتے ہیں انٹرٹینڈ ہونے کے لیے نا، کہ ہمارا تھوڑا میں نے اگر جملہ صحیح کہہ دیا، غلطیاں نہ پکڑنا، میں پہلے کہہ رہی ہوں میں ڈانٹوں گی. تو ہم لوگ تفریح کے لیے آتے ہیں، تھوڑا اپنے مائنڈ کو ریلیکس کرنے کے لیے آتے ہیں. ٹھیک ہے، تھوڑی بہت ٹینشنز کی بات جو ہوتی ہے نا، ہم اس کے اوپر ایڈوائز کر دیں. لیکن اگر آپ کے کانٹینٹ میں ڈیلی یہی چیز آئے گی نا، تو یقین مانو کہ لوگ نا چڑنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے اپنے گھر میں آلریڈی اس ٹائپ سے ریلیٹ کوئی نہ کوئی ٹینشن چل رہی ہوتی ہے. تو وہ نہیں چاہتا کہ اس سامنے سے بھی وہی ٹینشن ہے، وہی باتیں اس کو سننے کو ملیں. کبھی کبھی اپنے دل کی بات جمع کر لیا کریں، اس کو ایک مفہوم میں آ کے بول دیں. جیسے میرے بھی اندر کوئی تکلیف اٹھتی ہے نا، تو میں بولتی ہوں، سب سے شیئر کرتی ہوں. پر کبھی کبھی پھر بیچ میں پھر ٹاپک چینج ہو جاتا ہے، میں کسی اور ٹاپک کے اوپر بات کرنا شروع ہو جاتی ہوں. کیونکہ اگر میں روزانہ ایک ہی ٹاپک کو لے کر چلوں گی نا، سب بور ہو جائیں گے. تو میری جان تکلیف ہے، لیکن یہی تو تکلیف سہتے ہوئے آپ نے اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا ہے. کیا اتنی اسٹرانگ بن جاؤ کہ اللہ کے علاوہ آپ کو کسی انسان کو اپنی تکلیف بتانے کی ضرورت نہ پڑے. کیونکہ اللہ نے جب سننی شروع کر دی نا، آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی. وہ بہت، میں کیا کہوں کہ بیسٹ فرینڈ ہے ہمارا، کہ اس کے بعد وہ جو حل نکالنے شروع کرتا ہے نا، وہ ہماری سوچ سے بھی باہر ہے. کہیں نہ کہیں ہم ہی غلطی کرتے ہیں، ہم اس سے مخاطب نہیں ہو پاتے. ہم اپنے دکھ اس کو نہیں، ہم انسانوں سے کہنا شروع ہو جاتے ہیں. تو پھر اللہ کا بھی ناراض ہونا، دیکھو جب انسان ناراض ہو جاتا ہے تو پھر اللہ بھی تو ناراض ہو سکتے ہیں نا ہم سے. تھوڑی سی ویڈیو کو ہلاؤں. اچھا جی، ابھی 2-3 میسج گزر گئے. 1 منٹ. اوکے. ایم کے بٹی نے کہا ہے تھینک یو، اتنی زیادہ تعریف پیاری سسٹر، مجھے شرم آ گئی. یار یہ ایم بی تم نے میری والی بات کی ہے. تم اور میں شرما سکتے ہیں یار؟ ویسے آتی تو ہوگی یار، میں بھی شرما جاتی ہوں کبھی کبھی، ایسی بات نہیں ہے. وہ شاہد کہتے تم بہت ڈھیٹ ہو، تو میں نے کہا یار ایسی بات نہیں. میں کبھی اگر اس میں نا تھینک یو کرنا شروع ہوئی، تھینک یو شاہد صاحب، آپ نے کہہ رہے ہیں کی ہو گیا. میں کہ یار ایسی بات نہیں ہے، میں بھی انسان ہوں، کبھی کبھی شرم مجھے بھی آ جاتی ہے. نہیں، تھینک یو سو مچ یار، واقعی جینوین آپ بہت اچھے ہو، بہت اچھے ہو، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہ ہمیشہ آپ کو خوش اور آباد رکھے. اور میرے بھانجے بھانجیوں کا مجھے بے صبری سے انتظار ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ. میں لڑکانہ سندھ سے ہوں. اچھا، علی جو ہے وہ لڑکانہ سندھ سے ہیں. تھینکس آل سسٹرز اینڈ بردر. علی آپ جا رہے ہو؟ چلیں پھر. اچھا کیا لکھا؟ جی بے شک انسان ہر چیز کر سکتا ہے. فرسٹ میں سوچتا تھا یہ کیسے ویڈیو بنا لیتے ہیں، بٹ اپنے آپ نے. یار بار بار یہ مت بولو، میں کہیں غرور نہ ہونا شروع ہو جاؤں. میں نے کچھ نہیں بولا، میں نے وہی آپ کو کہا. آپ نے صرف جو میری باتیں ہوں گی اس میں سے جو بات آپ کو کلک ہوئی آپ نے وہ پکڑی ہوگی. تو پلیز میری تعریف یہاں کوئی بھی نہ کیا کرے. میں نہیں سننا چاہتی تعریف. میں نہیں چاہتی کہ اللہ نہ کرے خدا نہ کرے انسان ہوں میں کبھی اس مقام پہ چلی جاؤں کہ مجھ میں غرور آ جائے. میں اپنے اندر غرور نہیں چاہتی. تو کیا فرسٹ لائف میں سو مجھے موٹیویٹ ملا اور میں نے دل کھول کے بنا لی پبلک میں ویڈیو. یار کانفیڈینس سے جاؤ. دیکھو سب سے پہلے تو اپنے اندر آپ یہ کانفیڈینس لاؤ کہ آپ ویڈیو اپنے لیے بنا رہے ہو، کسی کے لیے نہیں بنا رہے ہو. ارد گرد کیا ہو رہا ہے اگنور کرنا شروع کر دو. ٹھیک ہے، ہاں بس یہ ہے کہ یار میں بھی آپ کو بتاؤں، مجھ میں بھی یہ ویک پوائنٹ ہے. میں پبلک میں نا لاؤڈ ہو کے نہیں بول سکتی. ٹھیک ہے، کہ پبلک ڈرنا شروع ہو جائے یہ وہ. تو میں ویڈیو بنا لیتی ہوں، پھر آ کے وائس اوور میں جو دل میں ہوتا ہے نا سارا کچھ بول بال کے. کیونکہ دیکھو جب میں وائس اوور کر رہی ہوتی ہے نا، سامنے آڈینس نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، تو پھر کیوں گھبرانا. ہم لوگ کیا کرتے ہیں ویڈیو وائس اوور کرتے وقت بھی نا گھبرا رہے ہوتے ہیں. ہمیں یہ ہوتا ہے ہائے اللہ وہ دیکھے گا تو کیا بولے گا، وہ سنے گی تو یہ ہوگا وہ ہوگا. چھوڑ دیں، آپ کی ویڈیو آپ کی ہے، جو دل میں ہے اچھے اچھے الفاظوں میں ساری بات اپنی اس کے اوپر کہیں فل انجوائمنٹ کے ساتھ.
ठीक है, ये मत सोचो कि ये वीडियो आपने किसी और के लिए बनाई है या आप बातचीत, अभी मैं आप लोगों से बातचीत कर रही हूँ, मैं नहीं सोच रही कि मैं डिफरेंट लैंग्वेज के लोग या डिफरेंट लोगों से बात कर रही हूँ, मैं अपनी फैमिली से बात कर रही हूँ, मेरे जो दिल में आ रहा है मैं बोल रही हूँ खुल्लम खुल्ला, मुझे कोई हेजिटेट नहीं हो रहा कि मैं क्यों बोलूं ये वो, जबकि अभी स्टार्टिंग में मेरे ससुराल की तरफ से भी एंट्री हो चुकी हुई है, ठीक है ना। तो मुझे कोई टेंशन नहीं है, मैं आजाद हूं अपनी बात करने के लिए, मैं किसी की पाबंद नहीं हूं कि किसकी वजह से मैंने क्या बोलना है क्या नहीं बोलना। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कभी भी मैका और ससुराल हो उस तरफ से मुझे कोई रिजेक्शन कभी आई भी नहीं है, ना कोई करता है। एक तो वैसे ही सबको पता ही उल्टी खोपड़ी की है, और दूसरा ऐसा कुछ हो ही नहीं रहा कि जिसके ऊपर किसी को ऑब्जेक्शन उठाना पड़े, ठीक है ना। तो बिंदास होके बोला करो, जो दिल में है अच्छे तरीके से बोलो, और कोशिश करो अपने कंटेंट हमेशा इतने अच्छे बनाओ कि फैमिली क्या, बड़े क्या, बच्चे भी इंजॉय करें तुम्हारी वीडियो को, ऐसी कंटेंट लेकर आओ, ठीक है ना। तो बस बिंदास रहो, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अच्छा, ओके, अब मैं क्या थी, ओके, एमबी कह रही हैं ओके, बाहर से, अच्छा बाहर से मुखातिब हुआ, मैं जब आऊंगी फुल देखूंगी। ओके, ये भी उनके लिए है, ओके ओके, ये भी उनके लिए है। देखा, मुझे भूल जाते हैं सब, मुझे भूल जाते हैं सब। नहीं, थैंक्स बोला सबको, मैं यही हूँ लाइफ में। ओके ओके अली, आप लाइव रहो। मैं सिंधी, हाँ अली आप सिंधी हो, सो मुझे वॉइस ओवर करना बहुत अच्छा, अच्छा लैंग्वेज यार। एक और है हमारे बच्चे हैं, वो भी मियाँ वाली, मोया वाली ऑफिशियल, ठीक है, वो बच्चे भी सिंधी हैं। वो ना डिफिकल्ट कैटेगरीज के टॉपिक के ऊपर ना, जैसे क्लिप होते हैं, कोई भी फनी क्लिप हो गया, ये छोटे छोटे से जो क्लिप्स होते हैं वो क्लिप्स बनाते हैं। वो बच्चे भी सिंधी हैं, उनकी लैंग्वेज का भी इशू है। कंटेंट उनके बहुत अच्छे होते हैं, सिर्फ क्या है, जब वो एक्ट कर रहे होते हैं ना तो बोलते वक्त वो अटक पड़ते हैं, क्यों? क्योंकि उनकी लैंग्वेज नहीं है ना, उर्दू में बोलते हुए उनको थोड़ा सा वो होता है। लेकिन अब उनकी पहले वाली और अब वाली वीडियो आप देखो ना, वो आहिस्ता आहिस्ता काम जैसे जैसे करते जा रहे हैं, तो फर्क आता जा रहा है उनकी लैंग्वेज में भी, क्योंकि अब उन्हें मालूम है कि हमारे कंटेंट हमने बनाना ही उर्दू में। तो बोलते बोलते मजीद इम्प्रूवमेंट उनकी लैंग्वेज में आती जा रही है। अव्वल तो अगर वो सिंधी लैंग्वेज में भी बनाएं तो कोई मुश्किल नहीं है, आई थिंक उनको सिंधी कैटेगरी वाले लोग भी ज्यादा फॉलो करेंगे। क्यों? क्योंकि उनको समझने में आसानी हो जाएगी, क्योंकि बहुत सारे सिंधी लोग ऐसे हैं जिनको उर्दू ना समझ आती है ना वो बोल सकते हैं, ठीक है ना। जिनका शहर आना जाना या डिफरेंट लोगों से कारोबार या काम के सिलसिले में मिलना जुलना होता है, तो वो उर्दू अंडरस्टैंड कर जाते हैं। लेकिन जो टिपिकल सिंध में ही रहते हैं, अब वहीं से यूट्यूब देख रहे हैं या एंजॉय कर रहे हैं, तो वो उनके लिए ज़रा डिफिकल्ट हो जाता है, उर्दू शायद उन्हें इतनी समझ नहीं आती। तो वो नहीं है, लेकिन मैं उनको यही कहती हूँ कि आप काम अच्छा कर रहे हो, करते रहो, बस जहाँ वो अटकते हैं इंशाल्लाह देखना आप चंद दिनों या महीनों में उनकी वो भी जो एक थोड़ा सा ठहराव आता है ना जुमलों को, सिंधी जुमले को उर्दू में बोलने में, तो वो भी ठीक हो जाएगा। क्योंकि वो बच्चे जो है ना मेहनत बहुत कर रहे हैं, वो खुद से कुछ करके, वो किसी से हेल्प नहीं मांग रहे होते, सिर्फ ये कह रहे होते हैं कि बस हमें मोटिवेट करें, हमें बताएं हम अपने चैनल को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। ईमानदारी से वो बच्चे यकीन मानो कि रेगुलर हैं, मेरा कंटेंट शायद उनके लिए यूजलेस हो, लेकिन वो आते हैं, मुझे फुल सपोर्ट करते हैं, वो खुद से मेहनत कर रहे हैं। मुझे मेहनती बच्चे बहुत पसंद है, जो तालीम के साथ साथ अपना मुस्तकबिल भी संवारने की कोशिश कर रहे होते हैं कि हम, और वो कजन्स और फ्रेंड्स सारे मिलके करते हैं। वो अच्छा सोच रहे हैं कि हमने अच्छे मुकाम पे जाना है और मिलजुल के जाना है, वो मिलजुल के काम करते हैं। अल्लाह मियां उनको भी कामयाब करे। जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं वो मोया वाली ऑफिशियल जो बच्चे हैं उनको भी वो करें, उनके फनी क्लिप्स होते हैं, उसमें सिर्फ फनी क्लिप्स नहीं, उसमें कोई ना कोई मैसेज भी छुपा हुआ होता है। तो आप लोग उनको भी सब्सक्राइब लाजमी करें। कितने मैसेज गुजर गए, ओके। बाहर कह रही हैं बेशक सही कहा आपने, थैंक यू बाहर। हाँ हाँ हाँ, गलती नहीं पकड़ी, मैंने गलती की है यार, गलती की है, पकड़ो, मुझे बताओ, मुझे बताओ, ताकि मैं ना नेक्स्ट टाइम वो थोड़ा उसको सही करूं कि मेरी गलती वो हो जाए। अच्छा, एमबी कह रही है आमीन आमीन प्यारी बहन, बस दुआ दिया करे आप अल्लाह, मेरी जिंदगी का ये खाली होना
रौनक से भर दे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। देखो एमबी, सबसे पहले तो मैं आपको यही दुआ बताऊंगी कि आप दुआ अल्लाह से ये करो कि जो मेरे हक में अगर बेहतर है ना, मेरे हक में अगर ये रिश्ता बेहतर है तो आप मुझे नवाजो, क्योंकि हमें बहुत नेक फर्माबरदार सेहतमंद और अच्छी औलाद से ही रब नवाजे, ठीक है। और हम में देखो, मैं आप लोगों को आज लाइव बता रही हूँ, मैं बे औलाद हूँ, मेरी औलाद कोई नहीं है। अली मेरी फर्स्ट यानी कि शाहिद की फर्स्ट वाइफ जो है उनसे है बेटा, ठीक है। लेकिन उसने वो मेरा खालीपन सारा दूर कर दिया हुआ है। तो देखो अल्लाह ने मुझे नहीं नवाजा, ऐसा नहीं है कि मैं कंसीव नहीं, लेकिन हाँ आगे नहीं हो पा रहा, मतलब बढ़ नहीं पा रहे थे। तो उसमें भी अल्लाह की रजा में मैं राजी हूँ। मुझे यकीन मानो इस चीज का कोई दुख और तकलीफ नहीं होती। मैं जब आज बीमार हूँ, अपनी तकलीफें देखती हूँ या दुनिया में होने वाले हालात और ये चीजें देखती हूँ ना, तो मुझे सब्र इस बात पे आ जाता है कि मेरा रब तो मुझसे बहुत प्यार करता है। उसको है कि शायद मैं इमोशनल हूँ या मैं ऐसी हूँ, मैं ये तकलीफ नहीं बर्दाश्त कर सकती या मैं इन चीज़ों को नहीं फेस कर सकती, तो वो मुझे उस आजमाइश में डालता ही नहीं है। औलाद बहुत बड़ी आजमाइश होती है, पता है कि औलाद मिलना, फिर उसके बाद औलाद की तरबियत, और फिर औलाद को बड़ा करने के बाद औलाद की तरफ से मिलने वाली जो आपको फैसिलिटीज़ होती हैं, जो प्यार होता है, उसके लिए दुआ मांगना कि या अल्लाह मियाँ, क्यों उसके लिए हमें बहुत टफ तरबियत भी करनी पड़ती है सब कुछ। तो बस अल्लाह से ये दुआ मांगा करो, मेरे हक में जो बेहतर है मुझे वो अता कर। और मैं ये समझ सकती हूँ कि तुम्हें तकलीफ देने वाले लोग बहुत ज्यादा होंगे जो इस चीज को बार बार बोलते होंगे कि ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है। इधर से सुनो, उधर से निकाल दो, ठीक है। तुम में खूबी वो भी अल्लाह ने अता की है, तुम में अगर कोई खामी है वो भी अल्लाह ने अता की है। अगर अल्लाह नहीं दे रहा तो उसमें कसूरवार तुम अकेली नहीं हो, अल्लाह ही तुम दोनों मियाँ बीवी को इस वक्त आजमाइश में डाल रहा है। और जब नवाजेगा तो दिल खोल के ऐसे नवाजेगा कि वो, बस तुमने इस चीज को अपनी कमजोरी नहीं बनाना, ताकत बनाओ कि मैं अगर यूं है मेरी लाइफ तो भी इसमें अल्लाह की रजा है। और अगर जब वो नवाजता है, यार कई लोगों को कितने सालों सालों के बाद नवाजा है, पर इंशाल्लाह तुम्हारी तरफ से तो हमें बहुत जल्दी ही न्यूज आ जानी है इंशाल्लाह। लेकिन मायूस नहीं होना, ना लोगों की वजह से खुद को सैड करना है कि हाय वो कह रहे हैं हाय हाल तक कोई खबर नहीं, हाय एंजी नहीं, जस्ट इग्नोर इट। मुझे कई कई मुकाम पे मेरे अपनों ने ऐसे कि अगर मैं किसी को कोई नसीहत कर रही हूँ बताया तो तेरे अपने ते बच्चे है नहीं ना, तनु की पता कि बच्चे कैंज पाली देने। यकीन मानो कि उनकी बात से मुझे लम्हा भी एक हो ना कि मैं बोलूं मुझे तकलीफ उठी, मुझे बिल्कुल तकलीफ नहीं उठी, मैं उल्टा हंसती थी। मैंने कहा ये बहुत आसान सा तरीका है अपनी तरबियत, अपनी परवरिश को कन्वर्ट करने का कि भाई बच्चे पालना बहुत मुश्किल है। अगर बच्चे पालना बहुत मुश्किल है तो हमारे माँ बाप ने हमें कैसे पाला, ठीक है। तो ये कह के ना अगले को चुप कराने की कि अगला फिर इस कमी की वजह से ना गलत को गलत ही ना बोले। तो लोगों ने ये भी बहुत कोशिश की थी, पर मैं इग्नोर करके आगे बढ़ी। और अल्लाह का शुक्र है, देखो अल्लाह ने मुझे कैसे नवाजा। मुझे माशाल्लाह से पला फलाया बेटा ही नहीं सिर्फ मिला, उसके साथ जो उसकी वाइफ है मुझे बेटी भी मिल गई, ठीक है, बहू की शक्ल में। माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बेटी भी मिल गई। और इन दोनों ने मिलके मुझे इतनी प्यारी प्यारी 3 परियां अता की हैं कि आप यकीन मानो कि वो मेरी जान है। कौन बताता है उनको कि मैं उनकी कौन हूं? कौन उनको रिस्पेक्ट करना सिखाता है? उनके माँ बाप सिखा रहे हैं। उनके माँ बाप ने उनको कहा है कि तुम्हारी दादू हैं। मैं थोड़ी इमोशनल हो रही हूँ, ओ माय गॉड। चलो भाई टॉपिक चेंज करते हैं, फिर किसी दिन वैसे ही बात करेंगे, ठीक है ना। तो अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह मियाँ मेरी इन खुशियों को नजरे बद से हमेशा बचा के रखे। आमीन सुम आमीन। पानी पी लूं तब तक अब कोई मैसेज टाइप कर लो। तो मैं तो इस मामले में भाई बहुत लकी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो मुझे ऐसा कुछ भी नहीं है। और अब आप सब लोग देखो यूट्यूब पे, पहले मैं कहती थी मुझे बच्चों की जरूरत ही नहीं, मेरे भाई के बच्चे हैं, बहन के बच्चे हैं, मेरे बेटे के बच्चे हैं, सारे बच्चे मेरे अपने ही हैं, देवरों के बच्चे हैं, ये वो सारा कुछ करती थी। उसके बाद मुझे यूट्यूब के जरिए भी बच्चे मिल गए, देखो और इससे ज्यादा खुशनसीबी मेरे लिए क्या होगी, हाँ है ना। कितनी खुश नसीब हूँ, इतने बच्चे मुझे मिल गए, इतने बहन भाई, इतने रिश्ते मिल गए कि मुझे रिश्तों की अब कमी नहीं है। अच्छा, मैं ओके बाहर, ओके
ओके, ये हैं सच की दुनिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सच की दुनिया, थैंक यू सो मच कि आपने हमें ज्वाइन किया और मेरे लाइव स्ट्रीम में आप आए हो। थैंक यू सो मच। आपके व्लॉग्स भी बहुत अच्छे होते हैं। आप इतने ब्यूटीफुल हमें मनाजिर, पाकिस्तान कितना खूबसूरत है, आप सारे वो मनाजिर हमें दिखाते हो। अब यकीन मानो, देख के ना दिल बाग बाग हो जाता है कि हमारे पाकिस्तान में भी इतनी खूबसूरती छुपी हुई है जिसको हम दिखाते नहीं है, बताते नहीं है। लोग यूरोप जा रहे होते हैं कि हम यूरोप जाएंगे छुट्टियां गुजारने के लिए, जबकि हमारे पाकिस्तान में इतने प्यारे प्यारी जगहें मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सच की दुनिया कह रहे हैं वेलकम या थैंक यू। वेलकम, थैंक यू आपका कि आपने मुझे ज्वाइन किया। और आपको मैंने जब सब्सक्राइब किया था, आपने राइट वे मुझे सब्सक्राइब किया और आप मुझे बहुत मोटिवेट करते हो। थैंक यू सो मच। देखिए, मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी, मेरे जितने सब्सक्राइबर हैं वो मेरे सब अच्छे वाले सब्सक्राइबर, जिनको आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में देखते ही होंगे, जो रेगुलर हैं, उन सबको लाजमी आप सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि वो रेगुलर हैं। चाहे अगर कभी किसी वजह से वो लेट हो जाए ना, लेकिन वो आके आपका वो कमी पेशी जो होती है ना, पेंडिंग में काम गया होता है, उसको कंप्लीट करते ही करते हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सब बहुत अच्छे हैं। ठीक है, देर सवेर हो जाएगी, लेकिन वो मस्ट है, आके आपकी वीडियो को वॉच भी करेंगे। ये नहीं कि वो ये नहीं है कि खुद सपोर्ट लेकर बैठ जाएंगे और दूसरे को सपोर्ट नहीं करते। तो इसी तरह से आप लोगों के जो सब्सक्राइबर हैं उनको भी बोलें कि वो सब भी उनको सब्सक्राइब करें। इस तरह से देखो, आप लोगों के सब्सक्राइबर्स भी बढ़ जाएंगे और अच्छे लोगों के साथ आप लोग जुड़ते चले जाओगे। मेरा प्लांट्स और डेली लाइफ ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। इमोशनल ना हो। नहीं नहीं, मैं इमोशनल नहीं हो रही, बस वो कभी कभी होता है ना कि बस हो जाता है कि ये खुशी का था। पता है कि मैं ऐसे ऐसे लोगों को देखती हूँ जिनकी औलादें उनको जलील ख्वार कर रही हैं यार, उनकी मिट्टी पलीत कर रही होती है। तो मैं कहती हूँ, यार रब्बुल आलमीन, अगर सुतेली औलाद से मुझे इतनी इज्जत तू नवाज सकता है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तो सगी औलादों को क्या हो गया है? क्यों उनका खौफ खत्म हो गया, आंख का पानी खत्म हो गया है कि उनको नहीं नजर आता? यार, माँ बाप अच्छे या बुरे हो सकते हैं, लेकिन माँ बाप ही हैं। उनका दर्जा नहीं खत्म हो सकता। आप नहीं कर सकते इस तरह से उनके साथ। तो बस इसलिए मैं थोड़ा इमोशनल हो जाती हूँ, बस हो जाती हूँ, ज्यादा नहीं होती, कभी कभी हो जाती हूँ। तो बस ये मेरा सबसे वीक पॉइंट है और ये चीज मुझे सबसे बुरी लगती है, जो मेरी आंख में फटाफट ना इमोशनल होके आंसू आ जाते हैं। ये मुझे कमजोर साबित करते हैं और मैं कमजोर नहीं होना चाहती और ना ही इंशाल्लाह होऊंगी। ठीक है ना? अली 3 गिफ्ट की चेक करी है, करे किट चेक करे, अली के लिए है। अच्छा, अल्लाह के रोजे में राजी हैं रहना अच्छा है। वही अल्लाह की रजा में रजा रखो कि अल्लाह हमारे लिए जो सोचता है ना, पता है, एक वक्त में जाके आपको चीज समझ में आती है। मैं आज जितनी बीमार हूं ना, मुझे जितनी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, तो मैं ना यही सोचती हूँ कि यार रब्बुल आलमीन, तेरी कैलकुलेशन कितनी दूर तक की होती है कि शायद मैं वो ईमानदारी से वो तवज्जो अपनी औलाद को नहीं दे पाती, या इंसाफ ना, हो सकता है मैं इंसाफ ना कर पाती, मैं गरूर में आ जाती, मेरे पास औलाद आती और फिर मैं अली को इग्नोर कर देती कि नहीं यार, अली तो मेरा सुतेला है, मेरी सगी औलाद तो ये, और मैं इनमें फर्क करना शुरू रहती। तो इस गुनाह से मुझे रब ने बचाया कि नहीं, तुझे मैं इससे ही इतनी इज्जत और इतना प्यार दे दूंगा कि तुझे ये खला खला ही नहीं रखे लगेगी, और तू बल्कि कहेगी कि मैं उन खुश नसीबों में से हूं जो सगी औलादों से ये इज्जत और एहतराम और प्यार नहीं पा पाते। इस बच्चे ने मुझे दिया है, इस बच्चे की फैमिली ने मुझे दिया है। तो मैं बहुत खुश नसीब हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। लोग अच्छी औलाद के लिए तरसते हैं, मुझे तो अच्छी बहू भी माशाल्लाह से मिली है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं बहुत खुश हूँ। तो इसलिए अल्लाह पे छोड़ दो, लेकिन हम सब दुआ गो हैं कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह मियाँ हम सब की जरूर सुनेंगे और आप बहुत जल्द मुझे बस मिठाई खिला देना। ठीक है, इंशाल्लाह देख लेना। ठीक है ना? तो टेंशन नहीं लेने का, बस अल्लाह से मुखातिब होने का, अल्लाह से कहने का कि या अल्लाह मियाँ मुझे नवाज, मेरे हक में बेहतर है तो मुझे, लेकिन वो नवाज जो मेरे हक में सिर्फ बेहतर ही नहीं, अच्छा हो, आ, हदायत वाला हो, नेक हो,
फरमाबरदार हो, सेहतमंद हो, आमीन सुमामीन सुमामीन इंशाल्लाह। तो अच्छा जी, किसी का मैसेज रह गया क्या मैंने जो नहीं पढ़ा? अल्लाह की रज़ा में राज़ी हैं। बिल्कुल बहार, अल्लाह की रज़ा में राज़ी होना चाहिए। सच की दुनिया कह रहे हैं आप भी बहुत अच्छी वीडियो बनाती हैं। थैंक यू सो मच, कोशिश करती हूँ। पहले वाली वीडियो तो मेरी बहुत बुरी जाती है। देखो सीख रही हूँ, आहिस्ता-आहिस्ता सीख रही हूँ। आप सब पता क्या है, आप सब मुझे कुछ ना कुछ सिखाते हो। मैं सीखती हूँ आप लोगों से आके। मैं इसलिए सबसे कहती हूँ काफ़ी सारी वीडियोज़ देखा करो। देखो कुछ हो सकता है कुछ लोग आपके चैनल पे नहीं आते, ज़रूरी या जो भी है, लेकिन आपका जाना उनके चैनल पे इसलिए ज़रूरी होता है, आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है, समझने को मिलता है। तो चंद चैनल्स ऐसे रखो जहाँ जाओ, सीखो, समझो, ठीक है ना? गुस्से में नहीं आ जाते, कुछ सीखते भी हैं साथ-साथ, तो सीखना लाज़मी है। क्या है? जी हाँ। अच्छा बाहर के लिए है, नहीं बैग की ज़रूरत नहीं, कल ओके। एमबी कह रही हैं जी लोग बहुत तंग, मैं समझ सकती हूँ एमबी, मुझे लोगों ने बहुत तंग किया था पर वो मेरी फितरत से नहीं वाकिफ़ थे कि मैं बहुत ढीठ औरत हूँ ना। तो ऐसा नहीं है कि शुरू में मुझ पे ये अटैक्स नहीं होते थे, शुरू में मुझ पे ये अटैक्स का असर होता था। फिर मैंने आहिस्ता-आहिस्ता खुद को स्ट्रॉन्ग किया, मैंने कहा ये इंसान मुझे रुलाएँगे, यानी कि मैं अल्लाह की तरफ से मायूस हो रही हूँ। मैं ये क्यों नहीं सोच रही कि अगर अल्लाह मुझे इस नेमत से नहीं नवाज़ रहा तो उसके पीछे भी कोई राज़ पोशीदा होगा। फिर मैंने दुनिया की तरफ से इस चीज़ को हटा दिया और मैं ऐसी मुतमईन हुई कि ये रिश्ता जो आज मेरा मेरे बेटे अली के साथ है, हमेशा से ऐसा नहीं था। उसके दिल में रब ने डाला, मेरे दिल में रब ने डाला कि हम लोग एक दूसरे के लिए ही हैं, ये रिश्ता ही हमारा रिश्ता है, हम ही एक दूसरे के लिए हैं। ये रब की तरफ से हुआ है। हम अक्सर बैठ के ये बात करते हैं, मैं और मेरा बेटा, मेरी बहू, हम लोग बैठे होते हैं, हम लोग यही कहते हैं कि ये एक मौजूदाती है। हम इतना प्यार एक दूसरे से नहीं करते थे, हमारे दिलों में ये प्यार अल्लाह ने डाला है। हमें ये प्यार, हमारे इस रिश्ते को स्ट्रॉन्ग अल्लाह ने किया है। तो इससे बड़ी नेमत और क्या होगी? वरना हम भी आम सगे सुतेले वाले रिश्तों के ही हिसाब से चल रहे थे कि फॉर्मल ही हो के चल रहे थे, लेकिन ये चीज अल्लाह ने दिलों में डाली। तो अल्लाह ही सारे राज और पोशीदा सब चीजों को जानता है, तो टेंशन नहीं लेने का, नहीं लेने का। अच्छा जी, आमीन जी, ठीक है। अच्छा बाहर के लिए, अच्छा मेरा प्लान्स कह रही हैं बस आप बस पास रखें हुआ सोना भी, हाँ, पास रखा हुआ सोना भी अच्छा नहीं लगता और दूर के ढोल सुहाने। इसी तरह से ये, पर तुमने एग्जाम्पल किस बात के ऊपर की है कि पास रखा हुआ सोना नहीं अच्छा लगता, दूर के ढोल सुहाने। चलो ठीक है, लेकिन तुम्हारी एग्जाम्पल को मैं इस तरह से लेती हूँ कि बाज लोगों के पास औलादें होती भी हैं, तो औलाद माँ बाप की कदर नहीं कर रही होती, या माँ बाप औलाद की कदर नहीं कर रहे होते। देखो वही बात है, सही बात है जो आपने कहा है मेरा प्लान्स, कि जिसके पास चीज आ जाती है ना वो ना शुक्रापन दिखाता है, वो समझता है ये मेरा हक था तो अल्लाह ने मुझे दे दिया है, ठीक है ना। लेकिन ये ओ यार, मैं कितना जा रही हूँ, मैं कहाँ, ये क्या 1 घंटे से ऊपर चली गई हूँ। चलो अच्छा, अभी पहले मैं ये मैसेज पढ़ लूँ, ये क्या है? तुम हो तो आए पहले काम बाद में लाइफ, अपने काम, हाँ बिल्कुल वो सही कह रही हैं बाहर के अली, आप पहले अपने काम वाम देखो, इजी हो के वो टाइम फिक्स करो जो आप इजीली कर सको, क्योंकि इसको अपने दिमाग पे सवार करके ना डिप्रेशन में नहीं जाना है, इसको इंजॉय करते हुए करना है। तो अपने आप को इंजॉय करते करते करो, ठीक है। स्ट्रेस नहीं लेना है कि हाय मुझे ये यूं ऐसे, ये क्या होगा, ये गलत हो जाएगा, ये यूं। छोड़ दो इस स्ट्रेस को, रिलैक्स होके बनाओ कि ये मैं अपने लिए बना रहा हूँ, मैंने अपनी गैलरी में डिस्प्ले करना है। तो अपने लिए जब काम करना शुरू करोगे बहुत अच्छा और रिलैक्स होके काम करोगे। अच्छा मेरा प्लान्स कह रही है, मतलब मैं डीप की कदर नहीं करते बच्चे। अच्छा माँ बाप की, यार है, मैं यही बोल रही हूँ कि बाज ऐसे बच्चे हैं जो अपने माँ बाप की तौहीन कर रहे होते हैं, उनकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे होते। आज किसी मुकाम पे पहुंच गए हैं तो वो कहते हैं कि ये हमारी मेहनत है,
वो आपको यहाँ तक लाने वाले कौन हैं? ठीक है, उनका जो दौर था, जो वक़्त था, जितना वो कर सकते थे, उन्होंने उस हिसाब से आज उन्हीं की वजह से अपने पाँव पे खड़े हो। बचपन में वो छोड़ देते, तुम लोगों को रुलने देते, मर खप जाते, क्या करते? आज क्या मुकाम कैसे लेते? जहाँ अल्लाह की ज़ात है सबको लेकर चलने की, उन्होंने ही देखो, अल्लाह खुद आके किसी को ना कुछ देता है, ना किसी के लिए कुछ करता है, वो रास्ते वसीले ही बनाता है। माँ-बाप औलाद के लिए ही ज़रिया और वसीला होते हैं। रब उनके ज़रिए अपनी उम्मती को नीचे लाते हैं कि भाई अब इनको संभालो। इसलिए जिम्मेदारी क्यों कहते हैं, परवरिश बहुत अच्छे तरीके से करनी चाहिए, क्योंकि बच्चे अल्लाह की अमानत होते हैं आपके पास। पूरी ईमानदारी से आपने उनको लेके चलना होता है। तौहीन नहीं करनी होती कि अल्लाह ने आपको नेमत से नवाज दिया, आप उसको ठुड्डे मार रहे हो, गालियां दे रहे हो, फलाना कर रहे हो, ये कर रहे हो। ये आप डायरेक्टली, इसका मतलब अल्लाह की दी हुई चीज का नाशुक्रापन कर रहे होते हो। इसी तरह से औलाद अपने माँ बाप के साथ जब नाफरमानी करती है, देखो कहीं ना कहीं हमारे बच्चे हमें अपने बड़ों के साथ ये करते हुए देखते हैं, तभी वो फिर हमारे साथ भी वो सुलूक करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, क्योंकि उन्होंने देखा ही ये होता है कि शायद यही रवायत है, अपने से बड़ों की बेइज्जतियां करो या अपने से बड़ों की तौहीन करो। तो उसमें फिर आप लोगों को शिकवा नहीं होना चाहिए, मकाफात अमल होता है, कभी ना कभी रिपीट होकर आपके सामने वो चीज़ आती ही आती है। इसलिए हर वक्त उठते बैठते अल्लाह से माफ़ियाँ तलाफ़ियाँ भी करनी चाहिए और अच्छे की उम्मीद मांगनी चाहिए कि या रब्बुल आलमीन अच्छा कर दे मेरे लिए सब कुछ, ताकि मेरे बच्चे नेक व फरमाबरदार हों और मुझे तौफीक अता फरमा के मैं उनकी बहुत अच्छी परवरिश कर सकूं, ताकि वो एक मिसाली बच्चे बन सके। सिर्फ फरमाबरदारी हमारे लिए नहीं, हर बड़े छोटे का अदब करना सीख सके और दीन और दुनिया दोनों को साथ लेके बाखुशी सही तरीके से चल सके और ईमान की सलामती के साथ इस दुनिया में रहें। आमीन सुमामीन। अच्छा जी, इंशाल्लाह मैं आ जाऊँ वैसे मैं। ओके, और ओके यार, अब आप लोग खुद देख लो, टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्या करूँ? ऑफ हो जाऊँ, चली जाऊँ, अल्लाह हाफिज़ कर लूँ, टाटा बाय बाय करती हूँ। सब अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, ठीक है? थैंक यू सो मच जो जो मेरी लाइव स्ट्रीम में आए और इतना अच्छा मुझे मोटिवेट किया। साथ साथ आप लोगों ने जो बातें कही, उसी के ज़रिए मुझे कंटेंट मिलता रहा और मैं उसके ऊपर बातचीत करती रही। थैंक यू सो मच मेरी लाइफ को इतना इंटरेस्टिंग बनाने के लिए। और मैं वैसे बहुत कम बोलती हूँ, मुझे बोलना तो आता ही नहीं है, लेकिन मुझे बोलने का मौका दिया आप लोगों ने, थैंक यू सो मच। सब अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मायूस नहीं होना है, हमने सिर्फ अल्लाह से फरियाद करनी है, अल्लाह ने ही हमें कामयाब करना है। हम सब एक दूसरे का साथ देने का सिर्फ ज़रिया बन सकते हैं और इंशाल्लाह बनेंगे, एक दूसरे का साथ ज़रूर देंगे, ठीक है? तो टेंशन नहीं लेने का, मस्त रहने का, खुश रहने का। टेंशन को कर दो टाटा बाय बाय। उसी तरह से मैं एक टेंशन हूं, मुझे अब कर दो टाटा बाय बाय। या होस्ट प्यारी दोस्त शाजिया शाहिद को अब इजाजत दीजिए, लाइव स्ट्रीम को एंड करते हैं। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिएगा, आप सब मेरी दुआओं में हैं, आप सब मेरी फैमिली हैं। लव यू ऑल। इंशाल्लाह मिलेंगे किसी नए व्लॉग में और नए लाइव स्ट्रीम में, तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।